अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ हैं। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूँ आपके साथ मदिहा नकवी और मैं हूँ अशफाक इसहाक सती। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। पड़ गई ठंड मदिहा। कल हम लोग क्या बात कर रहे थे कि बारिश नहीं होगी, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। और कल मैं बैठा हुआ अपने दावों की 40%, मैंने कहा हम हमेशा रोज कहते हैं कि अपने मोबाइल में दिखाया कि किस तरीके से 40%, और मैंने कहा था कि 1% भी बहुत मैटर करता है। कल मैंने इन आंखों से गाड़ियां तैरते हुए देखी। कब कहा था 1%? मैंने कहा था 1% भी मैटर करता है। 99% ये कहा था। हाँ, कि कल का शो निकाला जाए उसके अंदर मैंने कहा था। देखें, बात ये थी, हम कई अरसे से क्या कह रहे थे, बारिश मतलब कहा जाता था, इम्कान में कहते थे बारिश हो रही है और आप रोज आके कहते थे बारिश हो रही है आज, और बारिश नहीं होती थी। मैंने आप लोगों को ग्रुप में, जो हमारे एक ऑफिस के जो सारे हमारे कोलीग्स हैं के ग्रुप में एक आपको वीडियो भेजी, जिसे मैंने आपको दिखाई थी, धूप है, बारिश हो रही है, बारिश खत्म होगी। मतलब अच्छा, लेकिन मैं जिस जगह मौजूद था और मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था, और उस वक्त मैंने सोचा कि मैं बाहर निकल के बाकायदा वीडियो बनाऊं जिसमें बारिश भी बरस रही है और सड़कों पर गाड़ियां लिटरली तैर रही हैं। लेकिन मैंने कहा कि इट वुड बी वे टू रिस्की, कि पता चला मेरी गाड़ी भी तैरती तैरती चली जाए, तो मैंने अपने जज्बात पे कंट्रोल किया। मेरी बात सुनो, जो कराची की वैसे जो सड़कों की सूरत हाल है, यहाँ जब भी थोड़ी सी भी बारिश पड़ती है, इमेजिन अगर कराची में इस्लामाबाद या लाहौर वाली बारिश होना शुरू हो जाए तो फिर यहाँ का हाल क्या होगा। कल हमने देखा कि एकदम जो बारिश हुई उसके बाद क्या कुछ मसले मसाले लगे, तो मेरे ख्याल से हम तमाम तो लोगों को ना अपनी गाड़ियों में एक चप्पू रखने की जरूरत है, दो चप्पू रखने की जरूरत है। और जाहिर है कि वो मैं ये सोच रहा था कि एक तो होता है पानी सड़क पर मौजूद होना, एक होता है पानी का तेज बहाव। कल सड़कों पर बेशतर इलाकों में ये बहाव देखा गया। अच्छा, जब मैक्सिमम बारिश रिकॉर्ड की गई वो थी 70 मिलीमीटर, मतलब ओवरऑल, और इसके अलावा कहीं 20, कहीं 30, कहीं 50 DHA और क्लिफ्टन की साइड पर कम बारिश हुई, लेकिन वैसे शारा फैसल वगैरह पर हमने देखा कि वहाँ पर भी बारिश हुई। और ओवरऑल जो मसला ये था वो पानी की ड्रेनेज का था, और साथ ही साथ ये था कि ट्रैफिक जैम उसकी वजह से जो क्रिएट हुआ। सीवेज का इशू, जो आप बिल्कुल सही बात कर रहे हैं, ये बहुत पुराना इशू है और अभी तक इस मसले के बारे से कुछ नहीं हो सका। वो शहर जो सबसे ज़्यादा टैक्स भरता है, सबसे ज्यादा और मजीद भरेंगे जब ये अपग्रेड बिजली के बिल के जरिए भी भरेंगे। बिल्कुल जी, बताएंगे आपको तमाम तर चीजें तफसीलात में, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। सबसे बड़ा शहर, सबसे ज्यादा टैक्स और सबसे ज्यादा मसाइल। कराची में थोड़ी देर की बारिश के बाद शहरियों का कड़ा इम्तिहान। सड़कें, गाड़ियां और इंतजामी दावे सब बारिश के पानी में डूब गए। नलकों में पानी ना आए, सड़कों से पानी ना जाए, कचरे की भरमार हो चाहे गंदगी बेशुमार, लेकिन टैक्स तो देना होगा। सिंध सरकार ने बिजली के साथ साथ गैस बिल के जरिए नया टैक्स लेने की ठान ली। मैट्रिक इम्तिहान में तालिबा के 100% नंबर से खैबर पख्तूनख्वा के वजीर तालीम भी हैरान परेशान। हालिया बोर्ड नताइज मुतनाज़ बन गए, महकमा तालीम ने तहकीकात का ऐलान कर दिया। इंतखाबी इस्लाहात और EVM पर अपोजिशन के खदशात, हुकूमत मुज़ाकरात के लिए तैयार। शिबली फराज कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन के सामने दूसरी मशीनें भी पेश की जाएंगी। जी, जो शो के आगाज़ में सबसे पहले हम बात करेंगे कल कराची में होने वाली बारिश के हवाले से। आप लोग कहते होंगे कि जब कराची में बारिश हो जाए तो पहले तो कराची वाले तरसते हैं कि बारिश हो कराची में, और जब कराची में बारिश होती है तो यहाँ के वीक इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से यहाँ के लोगों को बहुत कुछ भुगतना पड़ता है। कल हुई थोड़ी देर की अचानक से जो बारिश हुई, इस बारिश ने कराची शहर में तबाही मचा के रख दी। जिस तरीके से हमने देखा कि जो सड़कों की सूरत हाल की वजह से, और जैसे अशफाक भी बात कर रहे थे कि सीवेज का सिस्टम, ड्रेनेज का सिस्टम बेहतर ना होने की वजह से जो पानी, उसने कल किस तरीके से तबाही मचाई कि उन्होंने भी देखा कि काफ़ी गाड़ियां जो हैं वो भी इनको पानी में तैरती हुई नजर आई। ऊपर से मदिया कुछ और चीज़ें भी ये देखी कि बाज़ इलाकों में कि जहाँ पर पानी का बहाव तेज़ था, जहाँ पर गड्ढे थे, उस वक्त लाकर वहाँ पर मिट्टी डालने की कोशिश की गई। उससे क्या हुआ, सोने पे सुहागा। यानी कि एक तो पहले ही वहाँ पर पानी था, सड़कों पर गड्ढे थे, जब उसमें मिट्टी लाकर डाली गई बरसती बरसात में, तो उससे वो बन गया कीचड़ और गाड़ियाँ उसमें धंस गईं। जस्ट इमेजिन, आप इमेजिन कीजिए। ये समझ में नहीं आती है, जो बोरी भर भर के मट्टी की, रेत के लाला के, अरे डंपर भर भर के, कहां से ये डंपर भर भर के, ये कौन से, ये फॉर्मूला समझ से बाहर है। ये कौन सा फॉर्मूला है? ये अपनी तरफ से
کون سی اسٹریٹجی اپناتے ہیں جو ہم دیکھتے ہیں کہ میں نظر آتی ہوں؟ مٹی پاؤ اسٹریٹجی بقول چودھری شجاعت صاحب، مٹی پاؤ جی، وہ والا مٹی پاؤ ہے. چودھری شجاعت نے برستی بارش میں مٹی پاؤ کا سڑکوں پر نہیں کہا ہوگا، آئی ایم شیور. تو یہ جن کسی کو بھی یہ انجینئرنگ کا یہ ایک میریکل کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، اس ٹائم پہ جب بارشیں برس رہے ہوتے ہیں، جسٹ امیجن کہ اس سے نالے جو ہوتے ہیں ہمارے، جو گلی محلوں کے سڑکوں کے، وہ بلاک ہوتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کو نکالنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہوتا، ان کے اندر فلو متاثر ہوتا ہے، گاڑیاں تباہ ہوتی ہیں، اس سے گاڑیاں پھنسی ہوئی کئی میں نے دیکھی کہ وہ پانی سے تو نکل گئیں کسی نہ کسی طرح، لیکن پھر جا کے کیچڑ میں پھنس گئیں. بہت افسوسناک صورتحال تھی. کل شہر قائد کی جو صورتحال تھی وہ ذرا آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں. آتا ہے تو پانی آتا ہے، جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. برسات کے بعد کراچی کے حالات پر بلاول کے اس تاریخی فارمولے میں اب ترمیم کی ضرورت ہے، کیونکہ کراچی میں اب کم بارش بھی ہو تو زیادہ پانی آتا ہے اور شہر کا بیشتر علاقہ ڈوب جاتا ہے. کراچی میں کچھ دیر کی بارش نے شہر کا نقشہ ہی بدل دیا. سیوریج کا نظام بیٹھ گیا، گلی گلی گٹر ابل پڑے، کئی علاقوں میں ٹوٹی پھوٹی سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں، ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا. شہریوں نے منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کیا. کچھ دیر کی بارش میں پانی لوگوں کے لیے ایڈونچر بن کر کھڑا ہو گیا. اسکول کے بچے ہوں یا بڑے، سب ہی آزمائش سے گزرے. کئی موٹر سائیکلیں، رکشے اور گاڑیاں پانی کے سامنے جواب دے گئی اور کچھ پانی میں ڈوب گئی. سب سے زیادہ بارش سرجانی ٹاؤن میں 70 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی، جہاں سونامی کسی صورتحال رہی. بارش کے پانی میں تیرتا کچرا بھی شہریوں کو منہ چڑھاتا رہا. ناگن چورنگی کے اطراف بھی انتظامیہ کی غفلت سے بارش کے قطروں نے دریا کا روپ دھار لیا، جس میں ڈمپر بھی الٹ گیا. شادمان اور لیاقت آباد سپر مارکیٹ بھی پانی پانی ہو گئی. بارش سے بھرے بادل اب بھی شہر پر منڈلا رہے ہیں. کراچی والے آج بھی آزمائش کے لیے تیار رہیں. اور اس وقت تازہ ترین حال کیا ہے یہ جانیں گے ہمارے نمائندے آصف خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. آصف، اب آپ سڑکوں کی کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ کل جو اتنی بارش ہوئی اس کے بعد اب کیا سچویشن ہے؟ ہاں جی بالکل، کراچی میں گزشتہ روز ہونے والی بارش کے اثرات اس وقت بھی شہر کی سڑکوں پر نمایاں ہیں، اور خاص کر وہ سڑکیں جو پہلے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھیں، اب بارش کے بعد ان کی حالت نہایت ابتر ہو گئی ہے. میں جہاں پر موجود ہوں، یہ قلندریہ چوک سے انڈا موڑ جانے والا راستہ ہے. یہ دونوں سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں اور گزشتہ روز ہونے والی بارش کے بعد جگہ جگہ گندگی ہے، کچرا ہے. میں جہاں پر موجود ہوں، میرے بالکل ساتھ ہی ایک اسکول واقع ہے. اسکول کے سامنے ہی یہ روڈ ٹوٹی ہوئی ہے. یہاں کی جو پرنسپل ہیں وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے مزید معلوم کرتے ہیں. آپ بتائیے گا کب سے یہ صورتحال ہے؟ یہ صورتحال تو 2 سال ہو گئے ہیں تقریباً، جب سے پچھلے سال ہی بارش ہوئی تھی تو بہت ہی برا حال تھا، اور اب تو یہ حال ہو گیا ہے کہ یہاں سے گزرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور یہ نالے کی وجہ سے بہت پرابلم ہے، اور نالوں کو کیا کیا ہے کہ انہوں نے مزید کھود دیا ہے، مزید انہوں نے جو ہے اس کو کر کے بہت برا حال کر دیا. اور ابھی جو ہمارے نیو ایڈمنسٹریٹر آئے ہیں مرتضیٰ وہاب سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ پلیز آئیں، ہمارے علاقوں کو بھی دیکھیں. یہ روڈ ہے اس وقت کی صورتحال ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ جگہ جگہ گندگی دکھ رہی ہے. گزشتہ روز جو بارش ہوئی وہ سب سے زیادہ سرجانی ٹاؤن میں 70 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے کراچی میں آج بھی بارش کی پیشن گوئی کی گئی ہے. تاہم گزشتہ روز ہونے والی بارش کے بعد شہر کی بیشتر سڑکیں اس وقت جو ہے وہ انتہائی گندگی کا منظر پیش کر رہی ہیں. اچھا، یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آتے ہوئے مدیحہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ کئی جگہوں پر جو ٹریفک کا فلو تھا وہ بھی متاثر تھا اسی وجہ سے کہ پانی کھڑا ہوتا ہے تو پھر ساری گاڑیاں سلو ہو جاتی ہیں، اور ابھی تک برسات کے پانی کی ڈرینیج نہیں ہو سکی. اچھا، گلی محلوں کی بات تو چلیں اپنی جگہ ہے، لیکن جو مرکزی شاہراہیں ہیں، اس کے علاوہ جو انڈر پاسز ہیں یا سائڈ کے جو کنیکٹنگ روڈز ہیں، ان کو کلیئر کرنا اس وقت پرائرٹی ہونی چاہیے، لیکن ابھی تک کچھ ایسا ہمیں دکھائی نہیں دیا. بالکل آپ صحیح بات کر رہے ہیں. اور آگے بھی دیکھ لیتے ہیں کہ جی موسم کی صورتحال کیا رہے گی. تو ڈائریکٹر محکمہ موسمیات سردار سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے. سردار صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سردار صاحب یہ بتائیے گا، کل ہم نے کراچی میں جو موسم تھا وہ تو دیکھا کہ کیسا موسم رہا. کچھ علاقوں میں بہت زیادہ بارش ہوئی، اتنی بارش ہوئی کہ ایسا لگا وہاں پہ سیلاب آ گیا، اور کچھ علاقوں میں تو ایک بوند تک نہیں برسی. آج آپ کیا ایکسپیکٹ کریں کہ آج بھی تھنڈر سیلز بننے کا سلسلہ جاری رہے گا جیسے کل ہم نے دیکھا؟ جی بالکل. انیشیلی ہم نے 3 دن کی فورکاسٹ کی تھی، 23، 24 اور 25. تو کل جیسے کہ ہوا تھنڈر سیلز بنے اور زیادہ تر ایریاز میں ماڈریٹ بارش ہوئی، لیکن 2-3 جگہوں میں خاصی تیز بارش ہوئی. تو آج بھی امکان ایسے ہی ہے کہ آفٹر نون میں پھر تھنڈر سیلز بنیں گے اور ماڈریٹ ٹو ہیوی بارش ہو سکتی ہے آج بھی اور آنے والے کل کو بھی. یہ 3 دن کا اسپیل ہے بیسیکلی.
تو آج بھی پورا امکان ہے جیسے کہ کل ہوا ہے، اور کسی کسی جگہ میں ہیوی فالز بھی ہو سکتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، جیسے ایٹ ٹائم ایٹ پلیسز ہم کہتے ہیں، تو ہیوی فالز بھی متوقع ہیں۔ اچھا، یہ جو تھنڈر سیلز کا تذکرہ کیا، تو کیا اس کے پیش نظر اب خدشات اربن فلڈنگ کے بھی رہیں گے باقی؟ دیکھیے، جو خاص کر سرجانی ٹاؤن اور اس سینٹرل ڈسٹرکٹ ہم کہیں اگر پورا ہی، تو یعنی نارتھ کراچی میں بھی 50 ملی میٹر کے قریب بارش ریکارڈ ہوئی ہے، اسی طرح سرجانی میں 70 ملی میٹر، اور آج بھی اسی طرح اگر آلریڈی پانی ظاہر ہے کئی جگہوں میں نشیبی علاقوں میں کھڑا ہوگا، تو اس کے اوپر اگر کوئی اور بارش ہو جاتی ہے جیسے کہ آج بھی امکان ہے اور آنے والے کل کو بھی ایکسپیل ہو سکتا ہے، تو پھر ان ایریاز میں خاص کر اربن فلڈنگ کا خدشہ رہے گا کہ جن ایریاز میں آلریڈی زیادہ بارش ہو چکی ہے۔ تو سردار صاحب یہ کہیے، کراچی سمیت سندھ بھر میں بارشوں کا اسپیل کب تک جاری رہنے کا امکان ہے؟ یہ اسپیل 25 ستمبر تک ہے، ہفتے کے دن تک دوپہر یا آفٹرنون یا پھر کچھ علاقوں میں ایوننگ تک رہے گا اور سب سائڈ کر جائے گا، لیکن جو ساؤتھ ایسٹ سندھ ہے، خاص کر تھر پارکر ڈسٹرکٹ، بدین اور عمر کوٹ اور ٹھٹھا کے کچھ علاقے، ان علاقوں میں رہے گا، یعنی اتوار کے دن بھی کچھ نہ کچھ صبح میں یا رات میں اس طرح ہلکی سے درمیانی بارش رہے گی۔ چلیں جی، بہت شکریہ صاحب، آپ نے ہمیں تمام تر صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ بھی کیا اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے کچھ پریڈکشنز بھی کی ہیں، لیکن ایک تو میں تھنڈر کیٹ سے بڑا تنگ ہوں، سیل سے، مطلب بچپن سے دیکھتے آ رہے تھے تھنڈر کیٹس، اب یہ تھنڈر سیلز نیا آ گیا ہے، نئی چیزیں آتی رہتی ہیں، یعنی کہ جو چیز آ کے تباہی مچا دے۔ پہلے ہم نے سنا کلاؤڈ برسٹ، وہ تو خیر 2016 سے یہ ٹرمنالوجیز ہم سنتے آ رہے ہیں، اس کے بعد اب یہ نئے تھنڈر سیلز بن جاتے ہیں، اچانک بنتے ہیں اور ایک دم برس بھی جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ڈیوسٹیٹنگ ان کے ایفیکٹس ہوتے ہیں۔ بلکہ نا کسی دن اچھا، یہ صرف کراچی میں برستے ہیں، یہ پنڈی شنڈی میں نہیں ہوتے؟ کیا مطلب؟ پنڈی لاہور میں نہیں ہوتے کیونکہ وہاں پر نیچے سڑکیں ٹھیک ہے نا، وہاں پہ اسکیٹرڈ تھنڈر سیلز نہیں آپ دیکھ رہے ہوتے، وہاں پہ بھی اکثر یہ ہوتا ہے اگر ہم ذرا دیکھیں۔ اچھا، ذرا میرے خیال سے ساتھی بہت سارے نا ہم نے دیکھا کہ کل کراچی کے علاقوں کے مختلف صورتحال تھی، سنا ہے کہ سب سے زیادہ جو دیکھا بھی گیا وہ ناگن چورنگی کی صورتحال تھی۔ یہ ناگن چورنگی کی آپ صورتحال دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر حالات کیا ہیں، یہ مطلب 2 فٹ تک تو یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ پانی جو جمع ہے۔ اچھا، آپ یہ دیکھیں کہ جو پانی ہے وہ گندا ترین، غلیظ کچرے سے بھرپور پانی ہے۔ کوئی صاف پانی ہو تو بیچارہ کوئی جا کے چلو تیراکی کرنے کی بھی پریکٹس کر لے، لیکن غلیظ کچرے سے اٹا ہوا بھرپور پانی اور ناگن چورنگی پہ۔ اچھا، مرتضیٰ وہاب صاحب کا اس پہ دلچسپ سٹیٹمنٹ تھا، انہوں نے کہا کہ یہ جو گرین لائن جو کا انفراسٹرکچر بنایا گیا ہے اس کی وجہ سے یہاں پر پانی جمع ہے۔ انہوں نے دورہ بھی کیا تھا یہاں پر اور انہوں نے کہا تھا کہ ایک علاقہ جو ہے وہ ہم نے کلیئر کر دیا تھا، دوسری سائڈ کا جو علاقہ ہے وہ کلیئر اس لیے نہیں ہوا کیونکہ وہ گرین لائن کے سٹرکچر کی وجہ سے پانی کے بہاؤ میں رکاوٹ ہے۔ جسٹ امیجن کہ جب چیزیں پلان ہو رہی ہوتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ پاس دا بکٹ والا فارمولا ہمارے یہاں ہے کہ جس کا قصور آئے تو وہ دوسرے کو فارورڈ کر دے۔ دوسرا یہ ہے کہ اتنے امپورٹنٹ جب پروجیکٹس بنائے جاتے ہیں، آپ گھر بھی بناتے ہیں تو 10 چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں مدیہ، کہ ہماری سیوریج لائن کہاں سے جائے گی، پانی کی لائن کہاں سے آئے گی، آپس میں مکس تو نہیں ہو جائیں گی، لیکن شہر کی تعمیر نو یا تزئین کے لیے یا کوئی نئے پروجیکٹس کے لیے کسی بھی چیز پر غور نہیں کیا جاتا۔ بالکل، آپ نے بات بالکل صحیح کی، اور آپ یہ بتائیں پھر کہا جاتا ہے جی آپ لوگ اپنی گاڑیاں باہر لے کے کیوں نکلے، جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں گاڑیاں کتنی یہاں پہ ڈوبی ہوئی ہیں، اور پھر کہتے ہیں جی آپ بتائیں لوگوں نے گھر واپس جانا ہے تو مرتے کیا نہ کرتے، لوگوں کو آف کورس گاڑیوں میں گھر واپس جانا ہے، لوگ پیدل جا سکتے ہیں۔ I always be careful، ایسی صورتحال میں عموماً نہیں نکلتا، لیکن میں نکلا ہوا تھا اور میں پھنس گیا۔ یہ کراچی شہر اپنی گاڑی کہاں چھوڑ کے جائیں گے؟ آپ جہاں چھوڑ کے جائیں گے کیا آپ ایکسپیکٹ کریں گے وہاں سے آپ کو آپ کی گاڑی واپس ملے گی؟ آپ کو تو اتفاق ہوا ہے لاہور میں رہنے کا، آئی ریمبر آج سے 5 سال پہلے لاہور میں بہت ایسی زبردست بارش ہوئی تھی، تو میں جب برکت مارکیٹ کو کراس کرتی ہوئی جا رہی تھی تو برکت مارکیٹ میں بھی پورے ایک طرح سے وہ ڈوبی ہوئی تھی، پانی بہت زیادہ تھا، لیکن جتنا میں نے ناگن چورنگی پہ سرجانی ٹاؤن میں کچرا پھیلا ہوا دیکھا ہے بارش کے پانی میں، یہ وہ صورتحال نہیں تھی۔ وہاں پہ میں نے لوگوں کو دیکھا کہ وہاں پہ جو لوگ اکثر جو مزدور برادری تھے نا، وہ آ کے انہوں نے لٹرلی ڈبکیاں لگانا شروع کر دی، انہوں نے نہر کے مزے لیے برکت مارکیٹ میں جو پانی، لیکن اس پانی میں آپ کچھ نہیں کر سکتے کہ یہ گندا پانی بھی ہے، یہ گندا پانی ہے، یہ بڑا تافل اٹھے گا، بیماریاں ہوں گی، سوچیں کیا کچھ ہوگا۔ اور وہ جو ہم بات کرتے ہیں جی ڈینگی کے خطرات اور جناب ٹائیفائڈ کے اور ملیریا کے، تو وہ مزید ان سے بڑھیں گے تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ اللہ جی ہمارے حال پہ اللہ ہی پاک اب ترس کھائیں گے۔ خیر جی، بس ذرا آگے بڑھتے ہیں اور ہم اب ذرا بات کر لیتے ہیں
انتخابی اصلاحات کے حوالے سے، الیکٹورل ریفارمز کے حوالے سے بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. وفاقی حکومت ہم دیکھ رہے ہیں کہ انتخابی اصلاحات پہ کافی زیادہ کام کر رہی ہے، لیکن کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو اپوزیشن کے ساتھ ان کی کوئی نہ کوئی یہاں پہ ایک دوسرے کو تندتے جملوں کا تبادلہ ہونے لگ جاتا ہے. دوسری جانب ہم دیکھنے کے بعد جہاں پہ الیکشن کمیشن کے کچھ اعتراضات تھے EVM مشین کے حوالے سے، تو وہاں پر دیکھا کہ وفاقی وزیر جو ہیں کچھ وزراء انہوں نے پھر ہم دیکھا کہ الیکشن کمشنر پہ جو ہے کچھ بڑی سنگین اسٹیٹمنٹ جو ہیں بھی بڑے سنگین اسٹیٹمنٹ جو ان پہ جاری کر دی. تو کوشش لیکن اب ان کی ہے کہ بھی کسی طریقے سے اس معاملے کو حل کیا جائے، اور میرے خیال سے اب ان کو بھی چاہیے کہ مفاہمت ہونی چاہیے. کہیں گڈ کاپ بیڈ کاپ والا فارمولا تو نہیں ہے کہ جیسے پہلے 2 آپ چپیڑے لگائیں پھر اس کے بعد دوسرا بندہ ہے نہیں بیٹھ کے بات کر رہے تھے. 3 وزراء جو ہیں وہ آ کے بولے، اور باقی جو سارے ہم دیکھنے کے جیسے شبلی فراز صاحب وغیرہ آ کے جب الیکشن کمیشن نے 37 38 پہلے کتنے تھے انیشیلی کتنے تھے 70 تھے 70 کے بعد 37 پہ آئے. ان 37 پہ جب اعتراضات اٹھائے تو اس کے بعد تو جناب گولہ باری، اور ان اعتراضات کو کہا گیا کہ یہ تو چارج شیٹ ہے. اب تمام در بیان بازی کے بعد ایک وکیل صاحب نے جا کے پٹیشن بھی دائر کی تھی چیف الیکشن کمشنر کے خلاف. اس کے بعد اب معاملہ یہاں پر آیا کہ جی کچھ مزید مشینیں بھی پیش کر دیتے ہیں. کچھ مزید یہاں تک کہا تھا کہ جی پیسے پکڑے ہوئے ہیں. انہوں نے تو یہ بھی کہا تھا کہ ایسے اداروں کو آگ لگا دینی چاہیے. بالکل انہوں نے کہا. پھر اس کے بعد یہ بھی بولا کہ جو الیکشن کمیشن کے جو باقی جو نچلی سطح کے جو افسران ہیں وہ ایکشن لیں. اس پہ فواد چودھری صاحب کا بڑا دلچسپ اسٹیٹمنٹ تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جی اداروں کا احترام ہم پہ لازم ہے، لیکن جو شخصیات ہیں ان کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے. ہاں، ان کے شخصیات کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے، اور شخصیت تو غیر سیاسی ہونا چاہیے. اور اب وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز صاحب یہ کہتے ہیں کہ انتخابات کے بعد جو تنازعات ہیں وہ جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہیں. تمام بڑے اداروں کا اتفاق تھا کہ شفاف الیکشن کے لیے ہمیں ٹیکنالوجی کی جانب بڑھنا ہوگا. وفاقی وزیر کا یہ بھی کہنا ہے کہ حکومت نے الیکشن کمیشن کے تقاضوں کے مطابق چیزوں کو ووٹنگ مشین میں سمو دیا ہے، اور بدقسمتی سے اپوزیشن نے ووٹنگ مشین کا جائزہ بھی نہیں لیا. مخالفت برائے مخالفت کی جا رہی ہے، یہ کہنا تھا شبلی فراز صاحب کا کہ بھی اپوزیشن نے موقع ہی نہیں دیا. جب ہم نے بلایا تھا تو آ کے دیکھتے تو صحیح، خود دیکھتے. مزید ذرا ریئیکشن اس پہ لے لیتے ہیں. اوور آل جو ہے ہمارے ساتھ موجود ہے وزیر اعظم کے معاون خصوصی جمشید اقبال چیمہ صاحب. بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. یہ الیکشن کمیشن نے آئندہ عام انتخابات کے لیے نئی حلقہ بندیاں کرنے اور RTS اور اس کے ساتھ ساتھ RMS کے استعمال پر اتفاق کر لیا ہے. یہ بڑی اہم پیش رفت ہے، تو اس پر تحریک انصاف کا کیا موقف ہے؟ حکومت کا پرانا موقف ہے جی کہ سینسس بھی نہیں ہونی چاہیے اور حلقہ بندیاں بھی نہیں ہونی چاہیے، تاکہ کسی بھی علاقے کے ساتھ اس کی نمائندگی کا ناانصافی نہ ہو سکے، فیئر شیئر ملے ہر علاقے کو. لہٰذا اگر الیکشن کمیشن نے باقی ہے کہ کسی الیکشن جو اصلاحات ہیں اس پہ اتفاق کرتا ہے تو یہ بڑی ہی صاحب بات ہے. ہمارا کوئی کسی کے ساتھ پرسنل تو ہے نہیں. ہم بیسیکلی چاہ رہے ہیں کہ 1977 سے الیکشن لے کے آج تک جتنے الیکشن ہوئے ہیں ہر الیکشن پہ انگلی اٹھائی گئی ہے. تو جمہوریت جو ہے اس کا آغاز فری اینڈ فیئر الیکشن سے ہوتا ہے، رائے کی آزادی سے ہوتا ہے. اگر الیکشن ہو جائے اور ہارنے والا پہلی بات یہ بولے کہ میرے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، اور جیتنے والا منہ دوسری طرف کر کے کہے کہ جی مجھے اگر میرے ساتھ دھاندلی نہ ہوتی تو میں اس سے بھی زیادہ ووٹ لیتا، تو اس سے زیادہ بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے؟ اس الیکشن کا مزہ کیا ہے؟ اس الیکشن کا آپ کہہ لیں کہ سینٹیٹی کیا ہے؟ لہٰذا یہاں پہ آپ کہہ لیں کہ جو موجودہ اسٹیٹ آف دا افیئرس ہے اسے تو مینٹین نہیں کیا جا سکتا. یہاں پہ آپ کہہ لیں چیزوں کو امپروو کرنا پڑے گا. چیزوں کو امپروو کرنے کے لیے آپ کو الیکشن اصلاحات کرنی پڑیں گی. اس میں جتنا ٹیکنالوجی کا استعمال ہو جائے گا اتنا بہتر رہے گا. جتنا آپ کہہ لیں ہیومن ٹچ ہے وہاں پہ اس کی ہیومن کی ڈسکریشن بال زیادہ ہے. اچھا صحیح، یہاں پر یہ بتائے گا کہ شبلی فراز صاحب کہہ رہے ہیں کہ جیسا الیکشن کمیشن نے جو اصول دیے تھے ہم نے تو اس کے مطابق الیکٹرانک ووٹنگ مشین تیار کیے، جبکہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بھی آپ یہ غلطیوں سے پاک ہمیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے یہ تیار کر کے دیں. سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اس میں تو ان کا کیا اس سے مطلب ہے وہ ہمیں ضرور بتائیں، اور ہم نے کس طرح کی مشین تیار کی ہے وہ اس کو دیکھیں. غلطیوں سے پاک مشین بالکل بڑا جائز کا مطالبہ ہے. ہمیں غلطیوں سے پاک مشین ہی تیار کرنی چاہیے. دوسرا یہ کہ ان کے پاس کوئی ایسی جگہ ہو جہاں غلطیوں سے پاک مشین تیار ہوتی ہے، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. بیسک جو بات ہے کہ موجودہ اسٹیٹ آف افیئرس کو چینج کرنا ہے، یہ بنیادی بات ہے. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے ہوتے ہوئے جو پہلا الیکشن ہو رہا ہے یہ ہمارے اوپر بھی اسی طرح کے الزامات لگیں جس طرح بھٹو صاحب کی پوری یا پہلے چاروں وزرائے اعلیٰ بلا مقابلہ جیت گئے، بھٹو صاحب بلا مقابلہ جیت گئے، اور اس کے بعد ہر الیکشن پہ دھاندلی کا جو سایہ ہے، ایک منحوس سایہ وہ پڑا ہوا ہے. یہ منحوس سایہ پاکستان کی جمہوریت سے جانا چاہیے.
شبلی یہ بھی فرماتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ثبوت دے کہ وہ الیکشن میں ٹیکنالوجی کا استعمال چاہتا ہے، تو وہ کس طرح کے ثبوت چاہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ پہلی بات ان کا رویہ ہے نا جی، کہ ٹیکنالوجی کو ویلکم کریں، وہ ٹیکنالوجی میں کوئی انٹرونشن وہ سجیسٹ کریں، ٹیکنالوجی اچھی لے کے آ جائیں، لیکن ٹیکنالوجی کی بات کریں نا. یہ تو نہیں ہے کہ جی موجودہ سچویشن کو مینٹین کرنا ہے، موجودہ سچویشن کو برقرار رکھنے پہ اصرار کرتے ہیں تو ہم یہ کہیں گے، کیوں نہیں کہیں گے؟ مطلب کوئی مقدس گائے اس ملک میں کم ہونی چاہیے نا. یہ کیا بات ہے کہ ہر بندہ مقدس گائے بن دے، وہ کہے کہ میرے پہ تنقید نہیں ہو سکتی، میری ایک اپوائنٹمنٹ آپ نے کر دی، آپ نے دستخط کر دیا، اب اس کے بعد مجھے چھیڑنا نہ، مجھے پوچھنا نہ. آپ ہوتے کون ہیں پوچھنے والے؟ بھائی یہ 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے، کسی ایک آدمی کے نام پہ قربان تو نہیں کیا جا سکتا اس کو کہ ایک آدمی کو اگر سمجھ نہیں آ رہی تو سارا ملک جو لٹک جائے، سارے ملک کی جمہوریت جو انڈر کوشچن چلی جائے. یہ تو نہیں ہو سکتا. اچھا یہ تو حکومت کے اعتراضات ایک طرف، لیکن الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ جی ای وی ایم سے متعلق ہم نے حکومت سے کچھ چیزیں طلب کی تھی، حکومت کی جانب سے وہ چیزیں فراہم نہیں کی گئیں، تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہاں پہ اگر 30 لاکھ افغانوں کے جو شناختی کارڈ ہیں پاکستانی بنے ہوئے ہیں، یہ بہت سارے کئی لوگوں کے شناختی کارڈ بنے ہوئے ہیں، جعلی شناختی کارڈ بنے ہوئے ہیں، تو ہمیں نہیں بارے میں بھائی. آپ جتنے لوگ ہیں، جتنے لوگ زندہ ہیں، جن کا ووٹ بنتا ہے اوریجنل ہے، وہ ووٹ ڈالے نا. جو آپ نے لسٹ بنائی ہے اس کے حساب سے ووٹ نہیں ڈالے گا. سو آپ کہہ لیں جو فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا جس میں جینون لوگ ووٹ ڈالیں گے اسے ہی مانا جائے گا. اس کو یہ کنفرم کرنے کے لیے آپ ہمیں بتائیں کیا کیا کر رہے ہیں. آپ ہمارے کنسرن کو ایڈریس کریں. ہم کہہ رہے ہیں کہ یہاں دھاندلی ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں، آپ بھی کہتے ہیں دھاندلی ہوتی ہے، آپ کے دوست بھی کہتے ہیں دھاندلی ہوتی ہے، وکیل بھی کہتے ہیں دھاندلی ہوتی ہے، سول سوسائٹی کہتی ہے دھاندلی ہوتی ہے. اگر سارے قوم 23 کروڑ لوگ مطمئن ایک بات پہ متفق ہیں کہ دھاندلی ہوتی ہے، تو پھر 3 بندے اصرار کیوں کر رہے ہیں کہ یہ ایسے چلے گا؟ اب ذرا بتائیے گا کہ انتخابی اصلاحات کا معاملہ بڑا اہم ہے، تو اس پر حکومت کے اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات میں کوئی بات آگے بڑھی ہے، کوئی پیش رفت ہوئی ہے اب تک؟ میں سمجھتا اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. الٹیمیٹلی ہم جمہوری لوگ ہیں، جمہوری لوگ آپ کہہ لیں کہ بات کر کے الٹیمیٹلی ایک پیج پہ آ جاتے ہیں، آ جائیں گے اس پہ بھی. اگر نہیں آئیں گے تو دیکھیں کب سارے قوانین جو ہے اس ملک میں کوئی کنسنسس تو نہیں بنے، اکثریت سے بنے ہیں، اکثریت سے قانون بن جائے گا، ہم لے کے چلیں گے. اچھا چیمہ صاحب، دس از فارچونیٹ کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ الیکٹرانل فارمز کو لے کے، اسپیسیفکلی الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو لے کے حکومت اور اپوزیشن کی آپس میں ٹھنگی ہے. اسپیسیفکلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ بار بار حکومت کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے، اور اس حوالے میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ مریم نواز صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی اسلام آباد کے میئر سے زیادہ جو ہے وہ حیثیت نہیں ہے، اور الیکشن کمیشن آج کل ان کی دھاندلی کے پول کھول رہا ہے، اس لیے ان کو زیادہ مسئلے ہیں. مریم نواز بیسیکلی اب نارمل خاتون ہے. مریم نواز کو دیکھنا چاہیے کہ اگر وہ انفارچونیٹلی ایک ایسی پارٹی کی ایک اہم لیڈر ہیں یا ایک سابق وزیر اعظم کی وہ بیٹی ہیں، تو اس ملک کو ریاست اتنے بٹر لوگوں کو افورڈ نہیں کرتی. ریاست اتنے آپ کہہ لیں کہ تنگ نظر لوگوں کو افورڈ نہیں کر سکتی، جو کسی حقیقت کو، کسی دلیل کو، کسی کے مقام کو ماننے کو تیار نہ ہوں. بھئی آپ کون ہوتی ہیں؟ اگر وہ وزیر اعظم جو ہے ان کی یہ حیثیت ہے تو پھر آپ کون ہیں؟ آپ کی کیا حیثیت ہے؟ ہم آپ کو کچھ کہیں گے تو آپ کی شان میں گستاخی ہو جائے گی. لہٰذا اس طرح کی بات نہ کریں. کہ دیکھیں آنیسٹلی اسپیکنگ، مسلم لیگ نون سے میں کہنا چاہتا ہوں، آپ نے جو بے نظیر کے ساتھ کرنا تھا کر لیا، ٹھیک ہے. آپ نے ایک سکسیس سٹوری بنانی تھی، بن گئی. یہ کام آپ نے ہمارے ساتھ بھی کرنے کی کوشش کی، ہم نے نہیں کرنے دیا. اب مزید اس کام کو نہ کریں. آپ کی جو آپ کہہ لیں کہ سو کالڈ جو لیڈر ہیں خاتون ہیں، اس طرح کے الفاظ، اس طرح کی چیزیں بھئی آپ نہ استعمال کیا کریں. مریم نواز مطلب پوز کرتی ہیں ان کا باپ بڑا امیر آدمی تھا، وہ جناب کو بہت بڑے لوگ ہیں. بھئی ہمیں پتہ ہے داتری ٹمبا بنایا کرتے تھے، کون تھے لوگ، ہمیں پتہ ہے ان کا، کس کو نہیں پتہ ان کا. ٹھیک ہے جی، آپ کا چیمہ صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑے اہم گفتگو ہوئی. اور ایک چیز بڑی اچھی ہے کہ گورنمنٹ اب سوچ رہی ہے کہ مذاکرات کر لینے چاہیے اپوزیشن کے ساتھ، اور الیکشن کمیشن کی بھی جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کرنا چاہیے. لیکن یہاں پہ وہ والی بات بھی ہے کہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کی جو گیم ہے وہ نہیں کھیلنی چاہیے. اب آپ کو بہت سیریسلی سوچنا چاہیے. ہر چیز جو ہے وہ تنازعات کی طرف نہیں جانی چاہیے، بیان بازی کی طرف نہیں جانی چاہیے. اب ٹائم اگر دیکھیں ستی تو ٹائم بہت کم رہ گیا ہے، مطلب 2 سال رہ گئے ہیں. 2 سال میں آپ کو پھر اتنی مشین جو دوبارہ بنانی بھی ہیں، پھر آپ نے اس کا ایک پائلٹ ٹیسٹ بھی ہوگا، وہ بھی استعمال کیے جائیں گے، تو کیسے ہوگا؟ آہستہ آہستہ اس کی انڈکشن ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ ایک دم چٹکی بجاتے ہیں. آپ دیکھیں نا پچھلے الیکشن میں ایگزیکٹلی آر ٹی ایس کا بھی ایشو تھا، تو وہ تو منجا ہوا سسٹم تھا جب وہ بیٹھ گیا تھا. تو یہ تو جب نئی چیز انٹروڈیوس کرانی ہے تو اس میں کوئی مسئلہ مسائل ہو تو پھر دوبارہ الیکشن کی طرف جائیں گے. کنسنسس ضروری ہے، بھلے وہ ای وی ایمز کا معاملہ، انتخابی اصلاحات کا معاملہ، چیئرمین نیب کا تقرر یا پھر ایکسٹینشن کا معاملہ ہو، یا پھر بریک لینے کا معاملہ ہو. تو اگر آپ
का इत्तेफाक है इसमें, तो ब्रेक ले बिल्कुल जी, इस पे ब्रेक ले लेते हैं क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इनकी तनाज़ात को ब्रेक लगेगी हुकूमत और अपोजिशन की। तो हम एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी हुई है कि अब आपको, क्योंकि ये टाइम भी ऐसा पेंडेमिक है, तो कोशिश करते हैं कि ज्यादा बाहर ना जाएं, बाजारों का रुख ना करें। सुस्ती, देखिए सुस्ती का एलिमेंट पहले था, लेकिन अब ना एहतियात का एलिमेंट आ गया। तो अगर आप मोहतात रहते हैं और अगर आपका नहीं दिल और आप इंतजार करें भी कब मेरे मियाँ घर वापस आएंगे, कब मेरा भाई घर आएगा, कब मेरा बेटा घर आएगा, और फिर मैं जाके ग्रोसरी खरीदूंगी, जब वो थका आ रहेगा उसका भी मूड खराब होगा, तो क्यों ना मैं बड़े आराम से अपने मोबाइल में एक ऐसी ऐप डाउनलोड कर लूं जिससे मैं सिर्फ कुछ क्लिक से, चाहे मुझे गोश्त मंगवाना हो, मुझे दूध मंगवाना हो, मुझे प्याज मंगवानी हो, प्याज मंगवा सकते हैं, पूछेंगे प्याज भी, हाँ पूछेंगे। लेकिन एक चीज ये एक और फैक्टर भी है ना, क्या? मिसाल के तौर पर भाई बाप या जो भी, उसके अलावा वो घर आए या ना आए, उससे हटके एक चीज ये होता है कि मर्द हजरात की छुट्टी का एक दिन होता है। और एट टाइम्स आपको पता है कि जब सैलरी आती है तो उसके बाद उस दिन का इंतजार किया जाता है कि हफ्तावार छुट्टी का, कि उस दिन जी ग्रोसरी के लिए जाएंगे, उस दिन ये चीजें आएंगी। तो कम से कम वो साहब घर पे ही बैठ के, या कोई भी हो, आप वो ऑर्डर कर सकते हैं और घर पे बैठे बैठे आप दूसरे उमूर अंजाम दे सकते हैं और वो ऑर्डर आपका घर पहुंच जाएगा। खवातीन खुद बड़े आराम से कर सकती, करना क्या कि जनाब कुछ क्लिक से आप चीजें ऑर्डर करेंगे और आधे घंटे के अंदर विदाउट एनी डिलीवरी चार्जेस आपके घर ये तमाम चीजें फ्रेश आपके घर तक पहुंच जाएंगी और आपको कुछ एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी, यानी कि घर से बाहर निकलने में। बारिश भी हो रही है ना, आप सोचें हम गेस्ट ले लेते हैं, वरना लोग समझेंगे कि हम दोनों जाके पहुंचाएंगे उनके घर। हो सकता है लोग समझ जाए। जी जनाब, तो इसी वाले से बात करेंगे क्योंकि हम जिस एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं वो जी है एयरलिफ्ट एक्सप्रेस की, और इसके ब्रांड स्ट्रेटजी लीड शम्स पाशा आज हमारे साथ मौजूद है, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शम्स, एंड थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। शम्स, कुछ इस एप्लीकेशन के बारे में हमने तो लोगों को बता दिया कि इस ऐप के थ्रू क्या कुछ हो सकता है, और मजीद क्या कुछ होगा ये आप बताएं। आई थिंक आप लोगों ने बाखूबी काफी ज्यादा बता दिया। आई थिंक हम आप लोगों को एज अ ब्रांड एम्बेसडर इंशाल्लाह लेंगे ऑन पैसे पे करेंगे इसमें जरूर वो तय कर लेते हैं अंडर द टेबल। तो हमारी जी नाज़रीन को मैं बताता चलूँ, हमारी एयरलिफ्ट एक्सप्रेस के नाम से एक एप्लीकेशन है, वाहिद पाकिस्तानी एक एप्लीकेशन हमने बनाई है जो कि सारा घर का सामान, जैसे आपने बताया, सिर्फ 30 मिनट में बगैर किसी डिलीवरी चार्जेस के आपके घर पहुंच जाए। कोई भी इलाका हो। अभी हम लोग इस वक्त 9 शहरों के अंदर मौजूद हैं पाकिस्तान के, और इंशाल्लाह आगे भी बढ़ेंगे। और शहर कौन कौन से हैं? तो कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, फैसलाबाद, सियालकोट, हैदराबाद, गुजरांवाला। अच्छा, जो कुछ और भी सर्विसेज अवेलेबल हैं, यानी कि उनके अंदर ये होता है कि वो सामान जो है उनके अपने पास भी अवेलेबल होता है मार्ट्स का, उसके अलावा वो दूसरों से भी प्रोक्योर करके आपको लाके दे देते हैं। आपका तरीका कार क्या होगा? हमारा तरीका कार वो तरीका कार है जो कि कस्टमर के लिए सबसे बेहतरीन है, जो कि हम अपने खुद वेयर हाउसेस हमने जगह जगह गली गुचों के अंदर बनाए हुए हैं। हम किसी दुकान से नहीं उठाते, हम पहले खुद लाते हैं, उसकी एक्सपायरी चेक करते हैं, उसकी फ्रेशनेस क्वालिटी चेक करते हैं, और फिर उसके बाद उसको सॉर्ट करके हम लोग खुद पहुंचाते हैं लोगों के घर तक। इसकी जरूरत है। ऐसे ही है। देखिए हमारा जो मिशन है ना वो ये है कि हमने पाकिस्तानियों के लिए एक ऐसी वर्ल्ड क्लास सर्विस बनानी है ताकि वो उनको पता चले कि पाकिस्तान के अंदर कितनी क्वालिटी और टैलेंट भी है। सो हम किसी भी लेंथ पे जाने के लिए तैयार हैं, उसमें वेयर हाउसेस बनाने हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना है। सो वी आर रेडी। शम्स, अभी आपके साथ कितने लोग अटैच हैं? आपने तो बता दिया है कि 9 शहरों में जो है वो आपका नेटवर्क जो है फैल चुका हुआ है। कितने लोग आपके इस नेटवर्क के अंदर आ गए ताकि हमें पता चले कि यहाँ भी कितने लोगों को नौकरियाँ मजीद मिली हैं? जी तो देखें अभी हम लोग इस वक्त जो है ना मतलब हंड्रेड्स और इवन हज़ारों की तादाद में बढ़ते जा रहे हैं, और इंशाल्लाह हमारा मकसद ये है कि अगले 5 सालों में हम लोग तकरीबन पाकिस्तान में 2 लाख जॉब्स और खड़ी करते हैं। कमाल है। अच्छा, ऑर्डर क्या कुछ कर सकते हैं? जैसे ठीक है, गोश्त ऑर्डर कर सकते हैं, हम सब्जियां ऑर्डर कर सकते हैं, हम दूध जो है वो भी ऑर्डर कर सकते हैं, और साथ में क्या कुछ चीज़ें? कुछ लोग होते हैं ना कि नहीं जी मुझे तो डब्बे वाला अगर दही नहीं लेना, मुझे दूसरे वाला दही लेना है, तो क्या वो भी मैं इसके थ्रू कर सकती हूँ? देखें हम लोग अभी हमारे पास जो है हज़ारों की तादाद में मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स हैं जो कि आपको आम सुपरमार्केट या आम किराने दुकान पे मिलेंगे, वो हमारे पास मौजूद होगा। मसाला जात वगैरह ऐसे ही है, उसमें हर किस्म की फल, गोश्त, दूध, स्नैक्स, इवन कि अगर आपकी कोई बर्थडे हो रही है तो उसके लिए बर्थडे की सप्लाईज हमारे पास मौजूद हैं। आपकी पेट है, अगर आपके पास केक्स वगैरह भी केक्स अभी वो इंशाल्लाह हम लोग बेकरी प्रोडक्ट्स अभी वो आएंगे। सो अगर आपने कोई चीज़ अगर आपको नहीं मौजूद नजर आई, आप फौरन हमें बताएं और हम लोग इंशाल्लाह जो है उसको
available अच्छा, एक और चीज़, जब भी कोई ऐसी एप्लीकेशन की बात होती है, दो चीज़ें होती हैं. एक तो डिलीवरी चार्जेस आपने कहा वो नहीं होते, कम से कम उसके लिए क्या आप मिनिमम एक अमाउंट होती है, आप 500 रुपए का ऑर्डर करते हैं, 2-3 आइटम डालते हैं तो वो चलें ठीक है. एक तो ये हो गया. दूसरा ये है कि लोग फौरन चेक करते हैं कि इसका मार्केट रेट क्या है और ये किस रेट पे दे रहे हैं. भले 10 रुपए का भी फर्क हो तो लोग इस चीज़ को कंसिडर करते हैं. तो रेट्स आप कैसे मैनेज करते हैं? रेट्स हमारा देखें, हमने क्योंकि सहूलत प्रोवाइड करनी है पाकिस्तानियों को, तो हम चाहेंगे कि बेहतरीन बचत हो उनके लिए. सो रेट जो होते हैं हमारे मार्केट कॉम्पिटिटिव होते हैं, जो अगर आपको नॉर्मल दुकान पे मिल रहे होंगे उससे उसको मैच करेंगे या उससे भी सस्ता हम लोग हो जाएंगे. और ना सिर्फ ये, हम लोग रोजाना प्रोमो कोड्स और डिस्काउंट्स वगैरह निकाल रहे होते हैं. तो मंथली कोई कार्ड या कोई इस तरह का अभी वो इंशाल्लाह हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे, बट आपको मंथली की जरूरत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि जब आपको डेली सहूलत इतनी अच्छी मिल रही है, सो वो मंथली आपको वैसे ही इतनी बचत हो रही है. इसका मतलब है रोज की बुनियाद पर आपके पास आपकी जो ऐप में ऑफर्स भी आती रहती हैं और उस ऑफर्स में क्या कुछ चीज़ें ऐड होती हैं. कभी ऐसा हो सकता है कि जी 50%, जैसे बच्चों को बड़ा शौक होता है जी कि आज फ्राइडे है तो क्योंकि आज कल तो छुट्टी है तो फिर अम्मा आप मुझे इसी ऐप से कोई बर्गर मंगवा दें, तो क्या वो भी चीज़ इसमें ऐड होंगी? तो अभी हम लोग फूड डिलीवरी में नहीं गए, हम ज़्यादा सौदा सर्फ की तरफ ही हैं. और इंशाल्लाह हम चाहते हैं हर किस्म के अपने कस्टमर्स के लिए एक स्पेसिफिक हम लोग प्रमोशन देखें. अच्छा, और एक और चीज़ है, एक तो चीज़ ये हो गई कि आपने सामान डिलीवर कर दिया, लेकिन वो एक बॉन्ड बनना चाहिए कंज्यूमर और आपके दरमियान. तो उसके अंदर कस्टमर सेटिस्फेक्शन के लिए बाज़ औक़ात मिसाल के तौर पर कोई चीज़ मैंने मंगवाई है, ह्यूमन एरर हो सकता है और होता है दुनिया भर में कि वो चीज़ ठीक नहीं पहुंची. उस सूरत में आप कैसे कैटर करते हैं? रिटर्न पॉलिसी क्या है, ये रिटर्न बताएं. पॉलिसी क्या? तो बिल्कुल ऐसा ही है जी. अक्सर औकात होता है, हर किसी के साथ होता है. तो हमारे पास हमने एक पूरा अपना डिपार्टमेंट सेट किया हुआ है जो कि सिर्फ और सिर्फ कस्टमर्स को कॉल्स और उसको सहूलत कस्टमर सर्विस का. जी. तो आप कभी भी कॉल करेंगे, आपको एक बहुत ही फ्रेंडली तरीके से हम लोग डील करेंगे. और हमारा सबसे पहले ये है कि हम लोग कस्टमर फर्स्ट है, हम लोग नाजरीन के लिए सबसे पहले. सो जब उनको सहूलत होगी, एक रिश्ता बनेगा, जब भी हम एक एज अ पाकिस्तानी कंपनी जो है बढ़ सकते हैं. लेकिन अच्छा, मेरा एक एक्सपीरियंस रहा कि मैंने एक इसी तरह से एक सर्विस से कुछ चीज़ें मंगवाई. अच्छा, उसके अंदर जो बाकी आइटम थे वो ठीक है, लेकिन फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो हैं वो बिल्कुल ही अलग एक चीज़ आ गई. अच्छा, मैंने उनको कॉल की, उसके 9 दिन बाद उन्होंने मुझे फ़ोन पे रिस्पॉन्ड किया कि जी आपका ये कंसर्न था और हम इसको एड्रेस करना चाह रहे हैं, हम बहुत माजरत है, आइंदा ऐसा नहीं होगा. ठीक है. मैंने कहा आइंदा तो ऐसा नहीं होगा, अभी क्यों हुआ? और अभी जो हुआ तो हम आपको जो फिलहाल जो है जुबानी कंपनसेशन दे रहे हैं, इतना ही काफी. अच्छा, देखें 9 दिन का तो कोई चक्कर ही नहीं है जिस इंडस्ट्री में हम लोग होते हैं. हमारा तो मिनटों और घंटों की बात होती है. तो और आप क्वालिटी की बात करें, हमारे खुद मेंबर्स जो हैं सब्जियां और फल वगैरह अपने घरों में मंगवाते हैं पहले रोजाना. तो हमें रोजाना पे पता चल रहा होता है किस तरह सर्विस हमारी हो रही है. शम्स, क्योंकि अब तो ये इंटरनेट का जमाना है ना, तो हम देखते हैं कि लोग बहुत ज़रा सोशल मीडिया पे भी एक्टिव होते हैं. ज़रा सी कोई चीज़, एक दिन की भी कोई गलती होगी, भूल चूक से एक टमाटर भी कम आ गया ना, तो लोग फौरन जाके सोशल मीडिया पे शुरू हो जाते हैं. तो ये तो आप लोगों के लिए बड़ा मुश्किल टास्क होगा सेटिस्फाई करना कस्टमर को, क्योंकि एक कस्टमर आपसे अगर अनसेटिस्फाई हो गया तो स्क्रीनशॉट लिया, उसने नेट पे भी डाल देना, तो आप लोगों के लिए तो बहुत बड़ा चैलेंज होगा. देखें, ये हम इधर कोई बिजनेस या पैसे वसूल करने नहीं है, हम एक रिश्ता कायम करने आए हैं. सो अगर ऊंच नीच होती भी है तो सबसे पहले हम लोग कॉल करके उनको अश्योर करते हैं कि ये अगर हुआ है तो अब हम आपको और कॉम्पनसेट करेंगे, आपको प्रोमो कोड्स देंगे, हम आपको फ्री डिलीवरी पहुंचाएंगे और हम लोग चीज़ें पहुंचाएंगे. तो वो एक अच्छा रिश्ता हमारा होता है. अच्छा, तो ये रिश्ता जो है फिलहाल 9 शहरों तक महदूद है और मजीद शहरों तक आप बढ़ाएंगे, लेकिन ये जैसे कोयटा हम ब्रेक्स में भी बात करें, गाँव देहात वगैरह तक ये आगे बढ़ेगा इंशाल्लाह. देखें, हमारा क्या कहते हैं मिशन ये है कि हम लोग हर जगह पाकिस्तानियों के लिए पहुंच जाएं. तो जैसे जैसे हमारी सर्विस और एस्टैब्लिश होती जाएगी, हम उनको बढ़ाते जाएंगे. और इसके बाद मैं बताता चलूँ कि ये वाहिद ऐसी कंपनी है जो कि इंटरनेशनल भी एस्टैब्लिश हो रही है. सो पाकिस्तानी कंपनी जो एक और चीज़ जो है कि मुख्तलिफ सर्विसेज जो होती हैं, उनके जो राइडर्स हैं उनके ऊपर तवज्जो एट टाइम्स नहीं दी जाती. एक तो चले ये वैक्सीनेशन वाला मदिया आपसे ऑन कैमरा ऑफ कैमरा पूछ रही है, उससे हटके ये है कि उनको पैसे प्रॉपर नहीं दिए जाते, उनकी वेल बीइंग का ख्याल नहीं रखा. सर्दी में आई रिमेंबर कि कई सर्विसेज के मैंने राइडर्स को देखा कि they were not allowed to wear sweaters. They were not allowed to wear sweaters. या उनको प्रॉपर्ली पे नहीं किया जाता. तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखा? देखें, हमारे लिए हमारे कस्टमर्स हों, हमारे सप्लायर्स हों, हमारे राइडर्स हों या हमारी इंटरनल टीम मेंबर्स हों, हमारे जैसे एक जैसे हैं. सो किसी को भी अगर कोई भी दुख या पेन पॉइंट उसका होगा, हम चाहते हैं कि बेहतर से बेहतर सर्विस दें. हमने अपना सिस्टम ऐसे एस्टैब्लिश किया कि हम लोग पाकिस्तान में स्टैंडर्ड सेट करें. सो वो राइडर्स हों, हम लोग हों, कस्टमर हों, एक वाहिद स्टैंडर्ड सेट करना है क्वालिटी का जो कि बाकी भी फॉलो कर सकें. चलें, ज़बरदस्त. थैंक यू सो मच जी. शम्स पाशा साहब हमारे साथ मौजूद थे. पलक जी, एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की उन्होंने ऐप लॉन्च की है. और देखिए, पाकिस्तान में एक और शख्सियत है जो जॉब क्रिएट करने जा रहे हैं. 2 लाख अच्छी. और दूसरी अच्छी बात यह है कि मतलब घर बैठे जब आपको इतनी सहूलियात मिलते हैं तो उसमें बुरा क्या है. एक छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं, हमारे साथ रहिएगा.
जनाब, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और सत्ती, आजकल तो हमारे स्टूडेंट्स वो कमालात कर रहे हैं, मैं ये बोलूँ कि स्टूडेंट्स कमालात कर रहे हैं या फिर वो बोर्ड कमालात कर रहे हैं जो कि उनके पेपर्स कंडक्ट करें। हुआ जनाब ये है, आपके बिल में है कि कंदील माशाल्लाह से एक स्टूडेंट है, कंदील सुहेल अहमद इनका पूरा नाम है, नौशहरा से इनका ताल्लुक है। इन्होंने दिया जी मैट्रिक का इम्तिहान। अब मैट्रिक इम्तिहान में आपको पता है नंबर्स कितने होते हैं टोटल? 1100, उसमें से नंबर लेने होते हैं ना, 550 ठीक है, तो आपको उसमें नंबर अच्छे लेने होते हैं। अब इनके साथ हुआ सत्ती है कि आप खुद परेशान हो जाएंगे और हो सकता है आप मखमसे का शिकार हो जाए, हो सकता है आप किसी गिल्ट में चले जाए और आप कहें कि अपनी रगे ना काट लें, मुझे डर है सत्ती ऐसा कुछ नहीं करना कि मैं इतने नंबर क्यों नहीं ले सका। तो जनाब कंदील ने जो नंबर स्कोर किए, ये वो हमारे टाइम में थे, अब 1100 होते हैं, ठीक है। अच्छा, उसमें भी आपने कभी सुना था, एक बार मैंने सुना था कि एक लड़की के जो मार्क्स थे वो 800 आए थे, ठीक है, बड़ा उसको एक के 813 मार्क्स आए थे। लेकिन अभी सीन पता क्या है? 1100 के 1100। यस। अच्छा, मैं एक चीज समझने से कासिर हूँ। मतलब मैं जब हम स्टडी कर रहे थे तो उस वक्त हम ये सोचते थे, हमारे टीचर्स अक्सर ये कहते थे कि भाई हमें ये मना किया जाता है, स्कूल्स में ये बताया जाता है कि मना किया जाता है कि जो स्टूडेंट्स हैं उनको आपने पूरे मार्क्स नहीं देने। मतलब इवन जो नॉर्मल हमारे एग्जाम्स हो रहे होते थे, मंथली टेस्ट, देखिए मैथ्स में समझ आता है, मैथ्स में आप पूरा आपको नंबर मिलते थे, अकाउंटिंग का पेपर उसमें भी आपको समझ में आती है, स्टैट्स वो समझ में आ जाती थी कि उर्दू में कभी अगर मैं टीचर हूँ और मदिया मेरी स्टूडेंट है और बिल्कुल हमारे ख्यालात मिलते भी हूँ तब भी मैंने कभी नहीं देने, मैंने लाजमी तौर पर ओवर स्मार्टनेस के नंबर काटने हैं मैंने। अच्छा नहीं, ये तो देखिए मजाक करें, लेकिन बात ये वाकई बड़े परेशान होगी क्योंकि कोविड का टाइम है। कोविड के टाइम में हमने देखा कि एक स्टूडेंट, मतलब विच इज नॉट पॉसिबल कि उसके 1100 में से 1100 मार्क्स आ रहे हैं, और ये सिर्फ एक स्टूडेंट नहीं है, जो इसके बाद जो सेकंड और थर्ड नंबर पे है ना, उनके मार्क्स भी, मतलब एक बच्ची के मार्क्स है जी, फिर हमने देखा है कि जी उनके सिर्फ 2 नंबर से पीछे वो रह गए हैं। आप खुद सोचो ना, ये हो क्या रहा है, अब 2 नंबर से लोग पीछे रह रहे हैं। एक तो ये है कि पेपर्स दोबारा चेक किए जाएंगे, ये कहा जा रहा है। हाँ। दूसरा ये है कि शहराम तरकई साहब ये कहते हैं कि 1100 नंबर्स का सुनकर ताज्जुब हुआ, तहकीकात में मालूम होगा कि ये जो चेकिंग है ये दुरुस्त तरीके से हुई है या नहीं हुई। और बहरहाल इस हवाले से कंदील सुहेल हमारे साथ मौजूद हैं बराह रास्त, तो उनसे जरा हम बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम कंदील, कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम, जी बिल्कुल ठीक ठाक। तो कंदील बताइएगा, 1100 नंबर जब आपके 1100 में से 1100 आए, तो वैसे होता है ना कि जब हम पेपर दे देते हैं तो खुद ही हम चेक कर रहे होते हैं कि यार ये मैंने ये सवाल किया था, इस कितने नंबर होंगे, टोटल नंबर में मेरे कितने आएंगे। आपका एस्टिमेट क्या था कि मैं कितने नंबर ले लूंगी इन एग्जाम्स में? जी मुझे खुद पर यकीन था कि इंशाल्लाह मेरे आएंगे बहुत ज्यादा मार्क्स, लेकिन फुल आ जाएंगे, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी मेहरबानी है मुझ पर। कंदील मेरे बच्चे, मुझे एक बात बताओ, अच्छा पहले तो आप मुबारकबाद भी वसूल करो ना, आपने बड़े जबरदस्त नंबर लिए, लेकिन इतने बच्चे नंबर पूरे ले लेना इट्स नॉट पॉसिबल ना। जैसे आप भी कह रहे हो, ठीक है आपको पता था बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, लेकिन ऑफ कोर्स इस्लामियात भी है, उसमें उर्दू भी है, इसमें पाक स्टडीज में बहुत सारी चीजें हैं, थ्योरीज भी हैं, प्रैक्टिकल्स भी हैं, जहाँ पर हम देखते हैं नंबर्स पूरे आने की इतने नहीं होते, ठीक है, एक नंबर कहीं ना कहीं करता है, हम वो देखते हैं। सो वर यू एक्सपेक्टिंग दिस? आपको खुद हैरानी नहीं हुई जब आपको पता चला जी कि आपके 1100 में से 1100 ही नंबर आ गए हैं और आपने तो एक रिकॉर्ड बना लिया है? आपको खुद कहीं शक नहीं हुआ कि नहीं कहीं कुछ हुआ है? हमारे जो पेपर्स थे वो सिर्फ साइंस सब्जेक्ट वाले हुए थे, मतलब मैथ्स, बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, तो ये पेपर्स हमारे हुए थे, तो जिनमें मार्क्स आना एक नॉर्मल सी बात है, क्योंकि और हमारे आप जो मेरे लिए बच्चे ब्रेक डाउन कर दो, कंदील बच्चे मेरे लिए ब्रेक डाउन कर दो, 1100 के जो ये नंबर्स हैं, ठीक है, ये कौन कौन से सब्जेक्ट्स के साथ अटैच है? इसमें साइंस के 200 मार्क्स से कितने मार्क्स है ये बताना। अब से जो मार्क्स है उसको डबल किया गया है, मतलब, और हमें ग्रेस मार्क्स भी लगाए गए हैं, 5% मार्क्स इंक्रीज हुए हैं। अच्छा, ग्रेस मार्क्स भी इसमें? ग्रेस तो उसको लगाने थे जो कामयाब नहीं हो सकते थे, मतलब जिसके 27 नंबर थे तो उसको ग्रेस मार्क्स से उसको 33 नंबर देके पास करना था। जी कोविड-19 की वजह से हुआ ना, कोरोना की वजह से। हम एक दूसरी बात पूछ रहे हैं, नालायक बच्चों के लिए थे बच्चे, हम एक दूसरी बात पूछ रहे हैं। जी वो सबके लिए है, यानी कि ये अच्छा ओके, अच्छा आप मुझे बताओ कितने सब्जेक्ट्स के आपने पेपर दिए थे जिसके बारे में आप कह रही हैं कि बहुत अच्छी आपकी तैयारी थी? आप बताओ, मैं लिख रही हूँ। 4 सब्जेक्ट थे, मैथ्स था, फिजिक्स, बायो, केमिस्ट्री। अच्छा, बायो, देन केमिस्ट्री, मैथ्स और फिजिक्स इसमें आ गया? जी। तो इस चारों में आप कह रहे हैं इसमें उर्दू नहीं थी आपकी? नहीं, वो नहीं थी। इस्लामियत थी आपकी? नहीं, इस्लामियात, बाकी और सब्जेक्ट्स भी नहीं थे, बस सिर्फ पाक स्टडीज भी नहीं थी, इंग्लिश भी नहीं थी आपका? तो थ्योरेटिकल अक्सर सब्जेक्ट्स निकल गए इसमें से। तो ठीक है, जो थ्योरेटिकल थे वो सब्जेक्ट्स इसमें निकल गए, लेकिन आपने जैसे बायो वगैरह की बात की तो इसमें आप कह रही कि कहीं ना कहीं आपको ग्रेस मार्क्स भी मिले?
जी सब गवर्नमेंट की पॉलिसी थी 2021 की कि ग्रेस मार्क्स लगाए जाएंगे, क्योंकि हमारे 9th में भी पेपर्स नहीं हुए थे, उसमें हम प्रमोट हो गए थे। अच्छा, अच्छा अभी आपको इसका मतलब है कि जो पेपर्स आपने दिए नहीं आपको उसके भी मार्क्स मिले हैं? जी बिल्कुल। तो आपको यहाँ पे खुद शक नहीं हुआ बच्चे कि ये क्या हो गया? मतलब आप बता रही कि आपने 9 के एग्जाम आपने आगे के एग्जाम्स दिए, मतलब ये तो गवर्नमेंट ये तो बेटा ये तो आपके मुस्तकबिल से खेलने वाली बात होगी ना। अब आगे जाके इंशाल्लाह आपने बड़ी यूनिवर्सिटी में बड़े कॉलेजेस में आपने एडमिशन लेना है, आपका एप्टीट्यूड टेस्ट भी होगा। जी बस हमारा काम तो सिर्फ यही है कि मेहनत चलें, करें। वो तो अभी खुश है ना कि वो अभी खुश है। पॉलिसी और आप क्या सोच रहे हैं, आपके नंबर इतने नहीं आए तो कंदील के भी नहीं आ सकते? चलो अच्छा है जी, ग्रेस मार्क्स मिले। कंदील अब ये बताएं कि ये जो कह रहे हैं कि अब इन्वेस्टिगेट करेंगे इस मैटर को, तो आपको लगता है कि आपके नंबर कम हो सकते हैं या ग्रेस मार्क्स ये कम कर लेंगे? क्या होता दिखाई दे रहा है आपको? बिल्कुल नहीं, वो जो कमेटियां बनाई जा रही है तो बना ले, ताकि वो जो स्टूडेंट है कि जिनको लगता है कि हमारे मार्क्स ज्यादा हो सकते हैं तो शायद उनके हो वो भी मोटिवेट हो। तो नहीं, मुझे नहीं लगता कि मैं मार्क्स। अच्छा एक और चीज कंदील कि ये जो मार्क्स वगैरह जो आए हैं, अगर लेट सपोज हम अभी एज्यूम करते हैं थ्योरेटिकली हाइपोथेटिकली कि अगर ये ग्रेस मार्क्स आपके कम कर दिए जाते हैं तो फिर आपके नंबर कितने आएंगे? जी ये तो मुझे नहीं पता। अच्छा चलें जी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। थैंक यू सो मच कंदील। बच्ची इंटेलिजेंट है, पढ़ाई की है, लेकिन 100% जो मार्क्स हैं वो और 9 के इन्होंने एग्जाम्स नहीं दिए, मैं आपको बता दूं। ठीक है जी, माहिर तालीम प्रोफेसर डॉक्टर इरफान अजीज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। प्रोफेसर साहब ये जो रिजल्ट हमारे सामने आया है, हम खुश भी हैं लेकिन उससे कहीं ज्यादा हम हैरान भी हैं, क्योंकि इस बच्ची ने 9th क्लास के पेपर्स दिए ही नहीं थे, उसे 10th के एग्जाम्स दिए, फिर उसको ग्रेस मार्क्स दिए गए, जिसके बाद मिला के उसके नंबर पूरे के पूरे हो गए। मतलब 1100 में से 1100 क्राइटेरिया क्या होता है नंबर देने का, वो भी पूरे? देखें ये 1100 में से 1100 नंबर ये मजाक है, और एक कोविड के दौरान तालीम के साथ जो कुछ दुनिया भर में हुआ, लेकिन जो ज्यादा इस मुल्क के साथ हुआ वो उससे बड़ा बहरान है। अब ये कमेटी बनाएंगे, उसके नंबरों को कम करेंगे, ये बच्ची के साथ सेटबैक होगा। देखें बुनियादी तौर पर आप ये जो मार्क्स फिलॉसफी है ये हमारे पास बहुत ही बुरे तरीके से इस्तेमाल हो रही है। अच्छा, दुनिया भर में जो मॉडर्न एग्जाम्स हैं उसमें मार्क्स फिलॉसफी नहीं होती, उसमें ग्रेड्स होते हैं या ग्रेड पॉइंट्स कैलकुलेट किए जाते हैं। ठीक है, आप जब प्रीवियस सिस्टम्स को देखते हैं जिसमें ए लेवल और ओ लेवल में हमारे पाकिस्तान से भी बहुत से बच्चे अप्लाई करते हैं, इसी तरह बहुत सारे टेस्ट हैं उसमें अगर आप देखें तो आपको ये बिल्कुल सीधा सीधा मार्क्स पॉइंट वाला फार्मूला जो है चलता हुआ दिखाई नहीं देता, ये बहुत पुराना मामला है। असल बात ये आपने जो बात अभी इंटरव्यू में उस बच्ची से की वो तो एक तरफ, उसमें एक चीज रह गई वो डिस्कस होने से, वो ये कि इन्होंने अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी भी ऑर्गेनाइज कर ली थी। अच्छा, और इन बच्चों को अब इनामात दिए जाने थे। अच्छा, इसका मतलब ये है कि पूरे एजुकेशन सिस्टम का क्वालिटी चेक किसी जगह पे ही नहीं है। इरफान साहब मैं बेसिकली ये जानना चाहूंगा आपसे, अगर आपने ऑब्वियसली इसको प्रोसेस करने की कोशिश की हो कि ये इन्होंने किस तरीके से इतने नंबर अवॉर्ड कर दिए, 9th के एग्जाम अगर नहीं हुए थे, फिर उसके अंदर ऐसे स्टूडेंट्स को ग्रेस मार्क्स और इतने फुल मार्क्स दे देना जो कि वैसे ही इंटेलिजेंट है, ये क्या तरीकेकार क्या रहा? देखिए वो तो इनके मर्दान बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट का ये मैटर है, तो वहां से किसी ऑफिशियल्स को अगर आप ले तो वो आपको बता पाएंगे। लेकिन जो बज़ाहिर चीजें महसूस हो रही हैं, जिस तरह ये कंदील बच्ची बता रही है कि बायो केमिस्ट्री मैथ्स और सिर्फ इस तरह के सब्जेक्ट्स थे, फिर ग्रेस मार्क्स भी ऐड हो गए और उसके बाद इनकी अवार्ड सेरेमनी भी जो है वो कॉल कर ली गई। बुनियादी तौर पर जो मुझे नजर आ रहा है इस सिस्टम के अंदर कि कहीं भी किसी ने कॉपी इम्तिहान सेट करने से लेकर के पर किन पर्चों का इम्तिहान लिया जाएगा उनका तकर्रुर करने से लेकर के और मार्कशीट बनने तक, कॉपियां चेक होने तक, इम्तिहान चेक होने तक, क्योंकि देखिए यहाँ पे वो जैसे बच्ची बात कर रही ना प्रोफेसर साहब के ग्रेस मार्क्स मिले, मतलब उस बच्ची ने ना इंग्लिश का पेपर दिया, ना उर्दू का पेपर, ना इस्लामियात का, ना पाक स्टडीज का, तो इसमें भी अगर ग्रेस मार्क्स देने तो क्या पूरे के पूरे नंबर दे दिए बच्ची को? तो ये बच्ची के अपने आगे फ्यूचर के लिए अगर देखा जाए, जहाँ पर उनके साथ नंबर्स में चाहे ज्यादती हो जाए नंबर की, वो भी इनके लिए खराब है। एजुकेशन में ये कहा जाता है कि अगर किसी तरीका इम्तिहान में कंसिस्टेंटली 90% स्कोर स्टूडेंट्स ले रहे हैं तो उसमें इवैल्यूएशन मेथड को चेक करने की जरूरत है। बिल्कुल।
یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اوور 90% اسکور جو ہے وہ مسلسل بچوں کا آ رہا ہے، کیسے آ رہا ہے؟ اس کا مطلب طریقہ امتحان کے اندر کوئی خامی موجود ہے، کوئی ایسا پرابلم موجود ہے جس کی وجہ سے اسکور جو ہے وہ کنسسٹنٹلی ہائی آ رہا ہے، اور وہ بچوں کی اسسمنٹ نہیں ہو رہی، بلکہ بچوں صحیح، یہاں پہ بچوں کے اسسمنٹ ہونا بہت ضروری ہے اور سسٹم کو دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، جس سسٹم کے تحت ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کا رزلٹ بھی آیا۔ بہت شکریہ جی، پروفیسر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ چھوٹی سی ہم بریک لے رہے، بریک کے بعد ملتے ہیں۔ ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا، ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ 10 بجے سے زائد کا وقت ہو گیا ہے، ہم آپ کے آمنے سامنے ہیں اور کورونا ویکسینیشن کے حوالے سے ہم اکثر آپ کو آگاہی دیتے رہتے ہیں کہ وہ کتنی ضروری ہے۔ اچھا، نہ صرف یہ کہ آگاہی دیتے ہیں بلکہ اس میں ہونے والی بے ضابطگیوں پہ بھی بات کرتے ہیں کہ کس طرح سے مختلف جگہوں پر ویکسینیشن سینٹر سے لوگ مفت کی ویکسین لگوانے کے بجائے 2,500-3,000 ہزار روپے دے کے اپنا کارڈ بنوا لیتے ہیں۔ اور اس دفعہ جو ہوا ہے وہ مطلب تھوڑا سا مزے کا خیز بھی ہے، تھوڑا سا الارمنگ بھی ہے کہ نواز شریف صاحب کو لندن بیٹھے ہوئے پاکستان میں کورونا کی ویکسین لگ گئی۔ مطلب آپ بھی پریشان ہوں گے کہ کیا ویکسین مطلب وہ آئے راتوں رات آئے، ویکسین لگوائی واپس چلے گئے؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ان کے شناختی کارڈ پہ، جعلی شناختی کارڈ پہ، یہاں پر شناختی کارڈ کی کاپی انفیکٹ ہم کہہ سکتے ہیں، جو پکچر سامنے آئی ہیں کہ اس پہ ویکسین لگ گئی ہے اور یہ سمجھ میں نہیں بھئی یہ کیسے ہوا۔ اب جو ویکسین لگانے والا عملہ تھا کیا وہ نہیں دیکھ رہا تھا؟ سوالات تو یہ بھی کافی زیادہ کھڑے ہوئے کہ یہ سین کیا ہو گئی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں پر اچھا ویسے یہ میں بھی سوچ رہا تھا کہ کراس چیک کرنے کے امکانات کیا تھے۔ مثال کے طور پر آپ گئی ہیں، آپ کے پاس کسی دوسری خاتون کا شناختی کارڈ یا اس کی کاپی ہے اور آپ نے وہ کاپی دے دی، تو اس پہ ہو سکتا ہے کہ وہ ویکسینیشن کرتے ہیں۔ کون سا وہ چیک کریں گے کہ ہاں جی، جیسے سم لیتے ہوئے آپ کی آپ کا آئی ڈی کارڈ تو دیکھ رہی ہے، وہ آئی ڈی کارڈ پہ آپ کی شکل بھی دیکھ رہے ہیں اور وہ جو سامنے بیٹھے ہیں آپ کی شکل بھی دیکھ رہے ہیں۔ میرے خیال میں اتنا ڈیٹا انٹری کے وقت اتنا اگر خیال رکھا جائے، خاص طور پر جب لوگوں کا رش ہوتا ہے، جمع غفیر ہوتا ہے، تو وہ بس، اور کئی لوگ ماسک سوشل ڈسٹینسنگ ماسک کی وجہ سے کم از کم یہ چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں کہ ہو سکتا ہے نہ پہچانے گیا ہوں۔ چلے جی، بات کرتے ہیں، پوچھتے اس حوالے سے نام سے بھی کہنے کے کلام نہیں ہوئے، لیکن جو ہوا اس کے بعد ہم نے دیکھے کہ کل جناب سوشل میڈیا پہ کل میں دیکھا کہ حکومتی وزیر بھی سامنے آئے، پھر مریم نواز صاحبہ نے بھی تابڑ توڑ حملے کیے، اور ویکسینیشن کا جو مسئلہ ہے نا، یہ اب جو ہے نا یہ سنگین ہو گیا ہے، تو اس کو سلجھانا ہے۔ لیکن پہلے ڈاکٹر سٹوری سے بات کریں گے۔ نواز شریف لندن میں کورونا ویکسینیشن کا ٹیکہ لاہور میں لگ گیا۔ ناظرہ کے پورٹل پر بھی اپڈیٹ کر دیا گیا۔ پنجاب حکومت میں ہلچل، اسپتال کے 2 ملازمین کو معطل کر کے تحقیقات FIA سائبر کرائم کے حوالے کر دی گئی۔ قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں خواتین ارکان اسمبلی کی جانب سے زیادہ کام کیا گیا۔ سروے میں انکشاف، تعداد کے تناسب سے مردوں سے زیادہ بلز، تحریک التوا، سوالات اور توجہ دلاؤ نوٹسز پیش کیے گئے۔ خالی پیٹ کیا کھائیں کیا نہ کھائیں، پانی پینا نقصان دہ ہو سکتا ہے، جلدی ناشتہ کریں، اور سیب یا کھجور کھانا فائدہ مند کیا ہو سکتا ہے؟ ماہرین کے مطابق زیادہ ٹوٹکے نہ کریں، صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ اور قسمت کا لکھا بھی بدلا جا سکتا ہے۔ قسمت کی کہانی، ہاتھوں کی لکیروں کی زبانی۔ آج آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے ہاتھوں کی لکیریں کیا کہتی ہیں۔ چلیں جی، تو بات کر لیتے ہیں سب سے پہلے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف، جو کہ ایک عرصہ ہوا لندن میں مقیم ہیں، علاج کی غرض سے گئے تھے، لیکن وہاں پر پھر اس کے بعد واپسی ان کی ممکن نہیں ہوئی۔ اب ان کا پاسپورٹ بھی ایکسپائر ہو گیا۔ وہ تو خیر یہ ہے کہ جب بھی وہ چاہیں گے واپس آنا چاہیں گے۔ ایک تو میں کیا، میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ علاج آپ نے جا کے دیکھا، ہو سکتا ہے ہوا ہو۔ اچھا، تو وہ پھر باقی لوگوں سے چھپا رہے ہیں، حکومت سے چھپا رہے ہیں، میڈیا سے چھپا رہے ہیں۔ نظر نہ لگ جائے نا، علاج کو نظر بھی لگ جاتی ہے علاج کو۔ ہاں، لیکن مطلب آف کورس ان کی اپنی پارٹی کے لوگ منتظر ہیں، کوئی تو وجہ ہوگی کہ وہ نہیں آ رہے۔ ہاں، ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال نواز شریف صاحب وہاں موجود ہیں، لیکن ان کا کووڈ-19 کا جو ویکسینیشن ہے وہ یہاں پر ہو گئی ہے۔ ہم تذکرہ شروع میں بھی کر چکے ہیں۔ اب پنجاب حکومت نے اس معاملے کی تحقیقات کے لیے FIA سائبر کرائم سے رجوع کر لیا ہے۔ اچھا، یہ جو انٹری ہوئی ہے یہ گورنمنٹ کوٹ خواجہ سعید اسپتال سے ہوئی ہے۔ 2 ملازمین کو معطل کر کے تحقیقات بھی شروع کر دی گئی ہیں، لیکن کیسے پتہ چلایا جائے گا اس کا؟
बिल्कुल, देखिए सत्य मेरी बात सुनिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे मामला है। बहुत सारे लोगों के तो यहाँ पे शनाख्ती कार्ड भी नहीं बने होते, तो हो सकता है किसी को किसी की भी शनाख्ती कार्ड की कोई कॉपी मिल जाए तो वो उसको लेके जाता है और बड़े आराम से वो अपनी वहाँ से वैक्सीनेशन का प्रोसेस को कंप्लीट करा लेता है। लेकिन वहाँ पर ये भी नहीं किया जाता, ठीक है उन्होंने तो लगा दी, लेकिन नादरा में भी उस चीज़ का इंदराज हो गया। तो यहाँ पर अब बात देखने वाली है कि भाई ये तो गलती पे गलती और गलती पे गलती हुई जा रही है। अब ये जाली वैक्सीनेशन का इंदराज क्योंकि जो नादरा के पोर्टल पर अपलोड भी हो गया, और एनसीओसी के सरबराह असद उमर साहब भी कहते हैं कि नून लीग की तारीख जाली कामों पर मबनी है, वैक्सीनेशन भी जाली करवा ली होगी। क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। जो मुझे नहीं हुआ क्योंकि ज़्यादातर रिवायत जाली कामों की रही है, चाहे वो कॉलिबरी फॉन्ट हो तो वो भी जाली निकलता है, वो उनकी जो प्लेटें ऊपर नीचे होती थी वो भी जाली निकली, तो वैक्सीनेशन भी बिल्कुल ऐन मुमकिन है कि उन्होंने जाली करा ली हो। अच्छा, वैसे ये तो अब जो उनका बयान है, लेकिन मजा उसमें अपनी जगह, ऑफ कोर्स ऐसा नहीं हुआ, लेकिन ये सिस्टम पर सवालात लाजमी तौर पर उठाता है कि इस वक्त जो वैक्सीनेशन का करंट एग्जिस्टिंग सिस्टम है वो किस कदर फाल है और किस कदर वहाँ पर जो है वो ऐसी चीज़ों का ख्याल रखा जा रहा है। बहरहाल नून लीग का जो मौक़िफ़ आया, उन्होंने मज़हक का खेज़ तो करार दिया है, साथ ही तशवीश का इजहार भी किया गया है मरियम नवाज की जानिब से। तशवीश हुई कि अगर ये आपका सिस्टम है, इंदराज किया जा रहा है जाली तरीके से, तो फिर ये एक और जो नामोशी है इंटरनेशनल पाकिस्तान के हिस्से में इनकी नाअहली की वजह से आएगी। चलिए जी, इस हवाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं फयाज हसन चौहान साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया फयाज साहब आपके वक्त का कि आपने हमें वक्त दिया। फयाज साहब, हम ये देख रहे हैं कि जी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साबिक वज़ीर आज़म साहब वो लंदन में बैठे हुए, कोरोना वैक्सीन उनको लाहौर यहाँ पंजाब में लग गई है, पाकिस्तान में लग गई है। इस पे अब मसला ये है कि ठीक है आपकी पार्टी की जानिब से भी और मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी बड़े बयान तो दिए जा रहे हैं, लेकिन सिस्टम पे जो है बड़े सवालात उठने लग गए हैं इस एक चीज़ की वजह से। देखिए, आपको ये पता है कि नून लीग के कायद नवाज शरीफ साहब पहले भी थे लंदन में, लेकिन टीका यहाँ पे जो है ना पूरे हेल्थ डिपार्टमेंट को और हेल्थ सिस्टम को और अदालती सिस्टम, सियासी सिस्टम को सबको टीका लगा के उधर चले गए थे। तो ये कोई इतनी अनहोनी चीज़ नहीं है नवाज शरीफ साहब के हवाले से या बेगम सफदर अमान साहिबा के आले शरीफ के हवाले, ये फौजरी करना, 420 करना, 2 नंबरी करना, फ्रॉड करना। लेकिन इस केस में मैं ये समझता हूँ, मैंने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बात कही है कि जो फ्रॉडिया था ना, जिसने फ्रॉड किया, उनका शनाख्ती कार्ड इस्तेमाल करके जाली वैक्सीन कार्ड बनाने के लिए, उसने सोचा होगा कि यार अगर मैंने फ्रॉड करना ही है तो किसी अपने गुरु और अपने से बड़े फ्रॉडिये का जाना कोई डॉक्यूमेंट इस्तेमाल करे। तो एक छोटे फ्रॉडिये ने बड़े फ्रॉडिये का जनाब शनाख्ती कार्ड इस्तेमाल करके ये चक्करबाजी और 420 कर ली। लेकिन इस पे वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान फजदार साहब ने फौरी नोटिस लेते हुए इन्वेस्टिगेशन का आर्डर किया और इन्वेस्टिगेशन हुई और उसकी पादाश में 2-3 मुलाजमीन हैं, उनको जनाब गिरफ्तार भी कर लिया गया है, उनके खिलाफ तालीबी कार्रवाई भी हो रही है और पूरी चेक एंड बैलेंस हो रहा है। लेकिन मेरी इंफॉर्मेशन जो कल मुझे एक सीनियर सहाफ़ी ने दी कि वो कोई नून लीग का ही कारकुन है जिसने जना इसको इस्तेमाल किया है। अच्छा, ये तो चलें अपनी जगह, लेकिन जाली वैक्सीनेशन हो भी गई, उसके बाद नादरा ने भी अपने पोर्टल पर उसको रजिस्टर भी कर दिया, तो ये ज़्यादा तशवीशनाक है। तो वहाँ पर किसी ने चेक नहीं किया, किसी को पता नहीं चला? असल में एक चीज़ ये भी आ रही है, टीवी चैनल के जरिए से पता चल रहा है कि उस अस्पताल के अंदर कुछ ज़्यादातर जो मुलाजमीन हैं, जो अफसरान हैं, नून लीग से भी ताल्लुक है, कुछ ऐसी बातें भी आ रही हैं। लेकिन बहरहाल ये एक नेग्लिजेंस है, और ये नेग्लिजेंस इस वक्त पाकिस्तान में नहीं, ये पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जब से कोरोना का ये क्राइसिस शुरू हुआ है, उसके बाद वैक्सीनेशन कार्ड बनने शुरू हुए हैं, तो यूरोप, अमेरिका और तमाम ममालिक के अंदर दुनिया के जना ये इस किस्म के क्रिमिनल्स जो लोग होते हैं वो इस किस्म की एक्टिविटीज कर रहे हैं। तो ये भी एक क्रिमिनल एक्टिविटी हुई, लेकिन शोमई किस्मत की क्रिमिनल एक्टिविटीज भी नवाज शरीफ के शनाख्ती कार्ड से ही हुई। ये जिल्लत और रसवाई भी जनाब नवाज शरीफ के शनाख्ती कार्ड के जरिए से ही जनाब ये आई सामने। तो ये दिलचस्प भी है और ये अलार्मिंग भी है। लेकिन फयाज साहब, यहाँ पर अलार्मिंग बात ये भी है कि आप सिस्टम पे सवालात उठने लग गए ना, कि आपने देखा कि नादरा ने, मतलब इतना मोतबर इदारा, वहाँ पे हमने देखा कि जी अपलोड होगी जो सारी इन्फॉर्मेशन है उसमें से हवाले से आ गया, और साथ में ये तो अभी स्पेकुलेशन है, तस्वीर भी होती है, ये तो चले स्पेकुलेशन है कि जी जिस अस्पताल में वैक्सीन लगी थी वहाँ पे मुस्लिम लीग नून के कारकुन काम करते, तो वही वाली बात है कि अभी चीज़ पता नहीं, हाँ जी सुनने में आया, तो वो वाली बातें होगी। लेकिन सर ये बताइएगा कि अभी जो मुलजिमान पकड़े गए हैं उनका क्या पता चला है? सुना है कि जी उन्होंने इतराफ़ जुर्म भी कर लिया है। साथ में ये बताइएगा कि पर्पस क्या हो सकता है कि क्यों ऐसी एंट्रीज की जाती हैं? देखिए, बात यह है कि वो ये बता सकते हैं जो गिरफ्तार हुए हैं, लेकिन इस पे बहरहाल इनको जनाब सजा मिलनी चाहिए
ताकि आइंदा में नवाज शरीफ या उसकी फैमिली का कार्ड इस्तेमाल करके जो है ना, उन्होंने तो चक्करबाज नहीं की, उन्होंने जो टीका लगाया था पूरी अदालती सिस्टम को भी, हेल्थ के सिस्टम को भी, सियासी सिस्टम को भी टीके लगा के खुद तो बाहर चले गए, तो पीछे से उनके नाम पे ना लोग टीके लगाते रहे हैं ना, तो इसके ऊपर कम से कम जना। लेकिन यहाँ पे कोई और भी है जो मजीद सेहत के सिस्टम को टीके लगा रहा है। बहुत शुक्रिया जी, फयाज हसन चौहान यहाँ पर मौजूद थे। ठीक है, मसका खेजी एक जानिब, लेकिन बड़े सीरियस कंसर्न्स हैं, सीरियस कंसर्न्स हैं, और जाहिर है कि इसको हंसी में उड़ा देना मुनासिब नहीं है, खास तौर पर गवर्नमेंट ऑफिशियल के लिए। तो इसी पर मुशीर सेहत पंजाब मोहम्मद हनीफ खान पताफी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला बाखबर सवेरा में। ये बज़ाहिर तो इट सीम्स फनी कि अगर आप देख रहे हैं एक एस्पेक्ट से, लेकिन फ्रॉम द गवर्नमेंट पॉइंट ऑफ व्यू आप नहीं समझते कि ये बड़ा सीरियस कंसर्न है, और न जाने इतने कई केसेस होते होंगे जिनका पता भी नहीं चलता होगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बताता चलूं कि पंजाब में डेली तकरीबन 5 लाख लोगों को वैक्सीनेट किया जा रहा है, और आज की तारीख तक पंजाब में तकरीबन 4.5 करोड़ लोगों को वैक्सीनेट किया गया है। जबरदस्त। 670 वैक्सीनेशन सेंटर हैं पूरे पंजाब में, और कोरोना के साथ साथ हेल्थ डिपार्टमेंट को और भी कई चैलेंजेस का सामना है। एक हमारी 5 रोजा पोलियो कैंपेन अभी खत्म हुई है, जिसमें 1.5 लाख हेल्थ सर्विस प्रोवाइडर हिस्सा ले रहे हैं, और तकरीबन 1 करोड़ 68 लाख से ज्यादा बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जा रहे हैं। इसी तरह डेंगू की कैंपेन भी शुरू है, खासतौर पे रावलपिंडी और लाहौर के शहरों में घरों में जाकर सर्वेलेंस की जा रही है। बड़ी अच्छी चीजें बता रहे हैं, जैसे आपने बताया कि जी डेंगू के लिए भी काम हो रहा है, अभी पोलियो की भी यहाँ पे जो है मुहिम जो है वो भी यहाँ पे खत्म हुई है। लेकिन हम बात ही करेंगे, जैसे भी आपने कहा भी कि पंजाब में 4.5 करोड़ लोगों को जो है ना वो एटलीस्ट पहली वैक्सीन लग चुकी है। लेकिन अभी जो किस्सा सामने आया है तो उसमें तो है कि किसी का भी ID कार्ड लेके कोई भी जाके वैक्सीन लगवा सकता है। तो ये इसमें कितनी मामले में संगीन की नौयत नजर आ रही है आपको? देखिए, अब इस स्पेसिफिक केस के ऊपर आ जाता है जो परसों कोट ख्वाजा दाऊद हॉस्पिटल लाहौर, टीचिंग हॉस्पिटल लाहौर में पेश आया। जैसे ही ये इल्म में आया तो वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने फौरी तौर पर इसका नोटिस लिया और एक सीनियर 4 रुकनी कमेटी कायम कर दी, और 48 घंटों में, वो मेरे ख्याल आज शाम तक वज़ीर आला पंजाब को उसकी रिपोर्ट पेश कर दी जाएगी। फौरी तौर पर 2 सीनियर अफसर और जो मेडिकल वहाँ पे MS हैं उनको सस्पेंड कर दिया गया है, और इंशाल्लाह जैसे ही ये रिपोर्ट वज़ीर आला साहब के पास पहुंचती है तो इन लोगों को करार वाकई सजा दी जाएगी जो इस सिस्टम को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। हनीफ खान साहब, आपको लगता है कि ये जो स्टाफ था उसकी गलती थी, या फिर गलती उस सूरत में हो सकती है कि जैसे कोई गैर मारूफ शख्स हो, कोई आम आदमी जाए और वो किसी दूसरे का शनाख्ती कार्ड इस्तेमाल करे और मास्क पहना हुआ हो, लेकिन जब आप शनाख्ती कार्ड ले रहे हैं, भले वो कॉपी हो और उसके ऊपर लिखा हुआ है तस्वीर के साथ कि मोहम्मद नवाज शरीफ, वल्द मोहम्मद शरीफ, और साथ ही तस्वीर भी हो, और आपको पता हो कि ये शख्स एक बार नहीं 3 दफ़ा इस मुल्क का वज़ीर आज़म रह चुका है, तो ये तो बच्चे को ये चीज़ मालूम है। ऐसा कैसे हो सकता है कि ये ऐसा बज़ाहिर जानबूझ के ना किया गया? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। जब तक रिपोर्ट ना आ जाए उस वक्त तक मैं कि ज़ाती तौर पे मैं इस पे जो कमेंट करूंगा, मुझे जो लग रहा है कि ये साजिश की गई है। वहाँ पे इस तरह नहीं हो सकता कि 3 दफा का वजीर आजम हो और ID कार्ड उसके सामने है और उसको पता ना चले। तो बताओ साहब, आपको क्या लगता है साजिश किसने की? जैसे अभी हमारे साथ फयाज हसन चौहान साहब मौजूद थे, वो कह रहे थे जी पता ये लगा है, लोग कुछ ये बातें कर रहे हैं, सुनने में आया है कि जी जो अस्पताल का जो अमला था वो नून लीगी अमला था, वो ज्यादातर नून लीग के उसमें कारकुन काम कर रहे थे। बिल्कुल, हमारी भी इंफॉर्मेशन यही है कि ये मरियम नवाज का ये हल्का है जहाँ पे ये टीचिंग हॉस्पिटल है, और वहाँ पे वो नस्लों से वो नून लीगी वहाँ पे तैनात हैं, तो लग यही रहा है कि होते हैं ऑफ कोर्स नर्सिंग स्टाफ और जो डॉक्टर्स तो वहाँ पे नहीं देखेंगे ना कि कारकुनों को रखना है, खराब करने के लिए कोशिश की गई है। तो इंशाल्लाह मैं आपके इस प्रोग्राम के तवज्जुह से यकीन दिलाता हूँ कि इंक्वायरी रिपोर्ट जैसे ही आती है तो इन लोगों को करार वाकई सजा मिलेगी। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हेल्थ का बड़ा फुल प्रूफ सिस्टम है। पूरे पाकिस्तान में पंजाब में सबसे ज्यादा 4.5 करोड़ लोग को वैक्सीनेट किया गया है, और डेली बेस पे हम मजीद भी और अपने शनाख्ती कार्ड अपने शनाख्ती कार्ड पे, और जिस तरह से आप दावा करें कि फुल प्रूफ सिस्टम है, तो आई एम श्योर कि इसको मजीद फुल प्रूफ बनाने के लिए भी इक़दाम होंगे। आपका जी, आप हमारे साथ मौजूद रहे। अच्छा जी, अब जो हम बात करने जा रहे हैं वो बड़ा बहुत ही अहम मामला है सेहत से मुताल्लिक, क्योंकि
ہم اس سے روز گزر رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پر وزن کم کرنے کا جب معاملہ آتا ہے تو اکثر لوگ کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں اور کہا یہ جاتا ہے کہ صبح اٹھ کے نہار منہ نیم گرم پانی پئیں, یا پھر نیم گرم پانی میں تھوڑا سا شہد ڈال دیں, تھوڑا سا لیمو بھی نچوڑ دیں, وہ پئیں. اور کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ صرف اور صرف پانی ہی پئیں, یعنی کہ خالی اور وہ بھی پیٹ, کنکنا گرم. کچھ کہتے ہیں کنکنا گرم ہو, کچھ کہتے ہیں ویسے آپ پانی پیے. میں تو خیر کبھی بھی خالی پیٹ صرف اور صرف پانی پینے کی کوشش کروں تو مجھے تو اس سے نوزیا ہو جائے اور مجھے وہ سمجھ ہی نہ آئے, میں خود ایسا لگے گا اس پانی میں پھر ورک آؤٹ کرنے کے حوالے سے بھی ورک آؤٹ. اچھا یہ بیسکلی مسئلہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی اگر آپ نے, کچھ لوگ کہتے ہیں جی صبح کا ناشتہ اسکپ کر دیں اور وزن کم کر لیں گے, انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کر دیں. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کہیں نہ کہیں چل رہی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی صبح اٹھتے ساتھ ہی فوراً اگر آپ یہ چیز کھا لیں گے, جیسے آپ نے بادام کھا لیے, اچھا جی آپ نے زیرے والا پانی پی لیا, یا ایسی بہت ساری چیزیں آپ نے کر لی تو اس کا وزن کم ہو جائے گا. لوگ اپنی طرف سے نا کہ جی اجوائن ہم نے رات پانی میں بھگو کے رکھ دی تھی, وہ صبح ہم خالی پیٹ نہار منہ پئیں گے تو اس سے جو ہمارے پیٹ کے اندر جو ایکسٹرا فیٹ ہے نا یہ پگھل جائے گا. سائڈر ونیگر, اس کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ جناب وہ یوز کریں. اچھا مجھے کسی نے مشورہ دیا مدیحہ کہ آپ نے جو ہے نا ایک مٹھی میں جتنے بادام آئیں وہ بھگو کے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اب میں نے کیا کیا کہ بادام تو بھگو دیے, اس کے بعد ایک مٹھی میں جتنے آئے وہ کھا لیے, پھر ایک مٹھی میں جتنے آئے وہ کھا لیے. ایسا کرتے کرتے پاؤ سے زیادہ میں کھا گیا اور ایٹ دی اینڈ آف دا دماغ اتنا زیادہ ہی دماغ زیادہ چلنا تو اپنی جگہ, لیکن جو وزن جو ہے بجائے کنٹرول ہونے کے اور بڑھ گیا تھا. تو یہ جناب ہم تو یہ بتانا چاہیے ماہرین غذائیات کو کہ بھائی ایک مٹھی بار بار نہیں کھانی, ایک مٹھی ایک ہی دفعہ کھانی ہے. اور بادام کے بارے میں بھی جو اسپیسیفک نمبرز ہیں وہ بھی ہم ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں گے, اس میں فیٹس کافی ہوتے ہیں بھائی. بالکل. تو ہمارے ساتھ ماہر نیوٹریشنسٹ ہمارے ڈاکٹر عریش یہاں پہ موجود ہے. السلام علیکم عریش, اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. عریش, مختلف منہ مختلف باتیں, وہ کہتے ہیں جتنے زیادہ لوگ اتنی زیادہ باتیں, اتنے ہی زیادہ ٹوٹ کے وزن کم کرنے کے حوالے سے کہ صبح اٹھ کے تو یہ وزن کم کرنے کا نا ایکچولی بہت بڑی میجورٹی جو ہے صرف وزن کے اوپر فوکس ہے, باقی کسی اور چیز پہ فوکس نہیں کہ ہم ہیلتھ وائز امپروو کر لیں, اسکن اچھی ہو جائے یا نیند پوری ہو جائے. یہ مسائل آپ کے ہیں نا, آپ کا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, ہمارے مسائل ہیں تو ہم سوچیں گے نا. آپ کو بھی کوئی ایسا ایشو نہیں لیکن میجورٹی ایکچولی بیسیکلی ہے ہی کانسیپٹ ہمارا نا, پیرنٹس ہم کاسمیٹک بہت ہو گئے ہیں نا کہ اچھے دکھنا ہے تو بس پتلے ہوں گے تو شاید اچھے دکھیں گے. جب تک منہ کے صحیح کٹ, ٹھیک ہے آنکھوں کے چیزیں ہلکے بڑھ جائیں لیکن چہرے کے کٹ اچھے نظر آنے چاہیے, پکچر میں ہم بالکل سائز 0 نظر آنے چاہیے. تو اس کے لیے صبح نہار منہ تو اتنی میرے پاس خود کلائنٹس آتے ہیں اور اتنی زیادہ چیزیں بتائی ہوتی ہیں, پھر مجھ سے پوچھتے جب ڈائٹ پلان پورا لے لیتے نا تو ہم یہ جو کر رہے تھے یہ بھی کنٹینیو رکھے. میں کہتے نہیں اب کچھ اور نہیں کرنا, آپ نے صرف پلان فالو کرنا. چلیں صبح سے اسٹارٹ کریں کہ صبح کا آغاز کیسے ہونا چاہیے, کیا کریں. دیکھیں صبح جب اٹھتے ہیں نا تو ہمارے اسٹمک میں ایسڈس جمع ہوئے ہوتے ہیں کیونکہ ایمٹی اسٹمک ہوتا ہے نا, کافی دیر فاسٹنگ آپ سوئے ہوئے. تو جو بیسیکلی ہم نے وہ چیز لینی ہے جو اسٹمک کے ایسڈ کو تھوڑا ریڈیوس کرے. ہاں ہماری اسٹول کلیئرنگ جو ہے یعنی کہ واش روم جانے میں جو ایشو ہوتا ہے لوگوں کو صبح اٹھ کے, وہ زیادہ بہتر ہو جائے. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کی اسٹمک کی ورکنگ ہو جائے تاکہ ایسڈ باڈی کے کم کرنے, اس پہ اگر ہم صبح صبح نہار منہ ایپل سائڈر ونیگر, ایپل سائڈر ونیگر تو ویسے ہی مدیہ ہم لوگ منع کرتے ہیں بیکاز اگر آپ کسی نے لینی بھی ہے تو بہت ریگولرلی ایڈوائز نہیں کرے. دیکھو اس کا نام ہی ایسیٹک ایسڈ ہے نا وہ, ٹھیک ہے. ونیگر جو ہے وہ ایسیٹک ایسڈ ہے. ایسڈ کیا کرے گا آپ کی باڈی, ایسڈ کیا کرتا ہے, چلیں یہ بتا برن کرتا ہے. یہ تو ہم نے بتا دیا, نہیں کرنا کیا ہے صبح. لیکن سب سے پہلے وہ چیزیں جس میں فائبر ہو, منرلس ہو, جو ورکنگ, جیسے فروٹس ہیں, ڈیٹس ہیں. بادام کی بات کی تھی, بادام بہت اچھے ہیں اگر آپ ارلی مارننگ, لیکن ایک ہی مٹھی بیسیکلی ہوتا ہے 23 سے 30 کے بیچ میں آپ کوئی نمبر لیں, اینڈ وہ ہینڈ فل ہی ہوتا ہے یا 2 ٹیبل اسپون میں آتا ہے. 30 مطلب کتنے بادام؟ یہ پورے دن کے ہیں. یہ پورے دن کے 23 سے 30. آپ بچے کی مٹھی کے, اپنی مٹھی ناپ نہیں کیجیے گا, آپ کسی بچے کی مٹھی کے بادام پورے دن کے ہیں نا, تو آپ نے اس کو ڈیوائڈ کر کے لینا ہوتا ہے. اچھا باداموں میں فیٹس کا دیکھو اس میں بیسیکلی گڈ فیٹس ہوتے ہیں, اومیگا 3 فیٹی ایسڈز. اومیگا 3 جو ہے وہ گڈ فیٹس ہوتے ہیں. گڈ فیٹس ہماری باڈی کی ورکنگ کے لیے, نروز کے لیے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, لینے چاہیے. لیکن اب وہی بات ہے کہ اب یہ نہیں کہ ایک مٹھی صبح لی, ایک رات میں لی, ایک شام میں لی. دیکھیں پانی جو ہے نا, اب وہی بات ہے, پانی بہت اس کے اندر کنٹروورسی. کچھ لوگ کہتے ہیں پئیں, کچھ لوگوں کو سوٹ بھی کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور کچھ لوگوں کو سوٹ نہیں کرتا. جیسے اگر آپ لیتے ہیں کیونکہ آپ کی واٹر کیا کرتے ہیں, ورکنگ کرائے گا, آپ کے ایک دم سے اسٹمک کو کلیئر کرے گا. تو کیونکہ اس وقت ویسے ہی شوگر لیولز لو ہوئے ہوتے ہیں تو انسان کیا ہوتا ہے, ہائپوگلائسیمیا میں چلا جاتا ہے اور نوزیا, ڈیزینس اسٹارٹ ہو جاتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا, بہت سارے لوگ اکثر یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے دن میں کچھ کہتے ہیں جی 18 گلاس پانی پینا ہے, کچھ کہتے ہیں نہیں بھی مطلب آپ 7-8 بھی پی لیں
मतलब ठीक है, इजी हो जाए, अपने अंदर दरियाए रावी नहीं बनाना। देखो 60 kgs पे वी से 2 लीटर्स, 60 kgs पे 2 लीटर्स, ओके 60 kgs पे 2 लीटर, प्लस माइनस फिर आप जिसका वेट ज्यादा है वो थोड़ा सा ऊपर कर ले। और ये फ्लूइड इनटेक होता है, 2 लीटर मतलब 8 ग्लास। फ्लूइड इनटेक इज, फ्लूइड क्या है, फ्लूइड फ्रूट्स में भी है, आप जो चाय पी रहे हैं उसमें भी है, दूध में भी है, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स में ठीक भी है। है। अच्छा ये बताएं, आपने जो ड्रिंक्स की बात कर ली यहाँ पे सती साहब ने, तो वहाँ से मुझे भी हुआ कि हम मोस्टली लोग ये करते हैं कि सुबह सुबह उठ के हमारी कैफीन इंटेक बहुत ज़्यादा होती है कि हम कहते हैं पानी पिए पिए बस बेड से उठें और कोई हमारी कॉफ़ी पकड़ा दे। सो क्या ये हेल्दी है? क्योंकि अक्सर लोग ब्लैक कॉफ़ी, मतलब मैंने भी प्रैक्टिस की हुई है, समा वजन कम करने में बहुत अच्छी होती है, वजन तो कम हो जाता है, लेकिन क्या वो मेरी सेहत के लिए अच्छा है? सुबह सुबह मैदा साड़ रही हूँ। हाँ, वो नहीं, उस तरह नहीं अच्छा। उससे बेहतर आप कोई फ्रूट ले लो, स्पेशली एप्पल्स जो होते हैं ना, वो उठाने के लिए बहुत अच्छे होते हैं। एप्पल्स, बनानास? हाँ, नहीं बनानास हम एडवाइस नहीं करते मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग नहीं करते, आप स्नैक के तौर पर मिड मील्स ले सकते हैं। क्या गलती हम करते हैं वैसे सुबह के टाइम? देखिए क्योंकि हमारी कोशिश होती है, जैसे हम अगर नाश्ते के लिए भी जाएं, जैसे मैं मॉर्निंग ब्रेकफास्ट पर्सन, तो कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है ना वो ब्रेकफास्ट में खा लें, और उसके बाद अच्छी बात है अगर आप अर्ली नाश्ता कर रहे हैं, आप ज़्यादा चीज़ें ले सकते हैं, लेकिन फर्स्ट थिंग इन द मॉर्निंग आप अपना कोई फ्रूट्स या सब, मैं तो अपने क्लाइंट्स को कहती हूँ खजूर खाएं, थोड़े से 5-6 बादाम खाएं, उसके बाद आप अपना फ्रेश अप हो, सब कुछ करके फिर आप नाश्ते की टेबल। खजूर 5-6 बादाम और डेट्स, मतलब एक खजूर, आप 2 खजूर खा लें, 2 खजूर खा लें, बहुत अच्छा कंप्लीट न्यूट्रिशन खजूर। अच्छा ये भी कहा जाता है कि जैसे सिट्रस फ्रूट्स होते हैं वो अवॉइड करने चाहिए। सिट्रस इसीलिए क्योंकि एसिडिक फ्रूट्स जो है ना, देखिए मैंने कहा ना हमारी बॉडी में एसिड तो है, अल्कलाइन जितनी चीज़ें होंगी, जो फ्रूट्स या वेजिटेबल्स हमारे अल्कलाइन होंगे वो हमारा एसिड कम करेंगे, और अल्कलाइन पे हमारे बैक्टीरिया जर्म्स नहीं ग्रो करते, और जितनी एसिडिक हमारा पीएच होता जाएगा बॉडी का, उतना आपकी जो है ना वो जर्म्स, आप इम्यूनिटी बेसिकली आप कह सकते हैं डाउन हो जाते हैं। ऐसे फ्रूट्स किस टाइम खाएं? ऐसे फ्रूट्स आप शाम के स्नैक में ले लें या मिड मॉर्निंग स्नैक्स में ले लें, आफ्टर लाइक ब्रेकफास्ट और लंच से पहले। अच्छा अक्सर हम जो है ना ये देखते हैं कि जब मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए भी जाते हैं तो अक्सर हम देखते हैं ठीक है अपने तो हमने ऑमलेट ऑर्डर करते हैं, लेकिन ऑमलेट के साथ वो फ्रूट सर्व भी करते हैं। सो क्या ये कॉम्बिनेशन हेल्दी है? क्या आप ऑमलेट भी खा रहे हैं, साथ में जो आपके एप्पल भी पड़ा हुआ है, ये सब चीज़ें अच्छे हेल्दी फ्रूट्स? देखो फ्रूट्स हमेशा पहले लेने चाहिए। हाँ देखिए आपने फ्रूट खा लिया फिर ऑमलेट खा लें, कोई इशू नहीं है उसमें। हम तो चलिए पहले ऑमलेट खा ले, फिर जो हम लोग एक्चुअली खाते ही गलत है ना, हमारे लोग डिनर के बाद फ्रूट खाते हैं, और जो लोग सुबह से शुरू करते हैं जी कि हम लोग सुबह से ग्रीन टी पीना शुरू कर देते हैं, कुछ लोग तो सारे दिन वो कहते हैं पतले होना तो सुबह फ्लास्क बना लेते हैं ग्रीन टी। देखो ग्रीन टी का भी एक कॉन्सेप्ट है कि आपने दिन में 2 कप से ज़्यादा ड्राइनेस कर देता है, ड्राइनेस करती है, बहुत सेवियर कॉन्स्टिपेशन हो जाती है एक्सेसिव ग्रीन टी से। और क्योंकि कैफीन तो है ना ग्रीन टी के अंदर, जितनी भी टीज हैं वो अंडर उस पर कहीं लिखा हो कि उसमें नहीं है कैफीन, वो कैफीन होती है। लेकिन घर में अगर टी चाहे किसी भी फॉर्म में हो, अगर घर में जैसे टोटका होता है कि आप जैसे ये पुदीने को बॉईल करके और इस तरीके से जिंजर थोड़ी सी डाल के, इज इट इफेक्टिव? देखो इफेक्टिव इस तरह के मेंट जो है ना वो नेचुरली आपके एक तो एपेटाइट सप्रेस करता है, दूसरा आपकी गट की मोटिलिटी इंक्रीज करता है, ठीक है, तो इस तरह अच्छा है। जिंजर भी एंटी इन्फ्लेमेटरी है, तो वो उस तरह अच्छा है कि आपने ले लिया, लेकिन डेली रूटीन में आप हैबिट बना लें तो आपकी बॉडी पे फिर उसके इफेक्ट्स, क्योंकि साइड इफेक्ट किसी भी चीज़ की ज्यादती के हो सकते हैं। ये बात मैं आपसे पूछना चाहती थी, क्योंकि वजन कम करने के लिए जैसे कहते हैं कोई भी टोटका हम कहीं से भी सुनते हैं तो अपने पे कोशिश करते हैं कि हम अपने पे उस पर एक्सपेरिमेंट कर लें। जैसे नीम गर्म पानी में मैंने देखा है सुबह लोग क्या करते हैं कि जी वो नीम के पत्ते डाल देते हैं और वो फिर ग्रेटेड वो जो अदरक है, अदरक नहीं पीने के लिए ना, उसके बाद उसमें अदरक डाल के, मतलब नीम गर्म पानी में आप रोज बना के जो आपको वजन का कम हो ना, ताकि बल्कि मैं तो कहती हूँ खौलते हुए पानी में नहाए ताकि फैट उसी वक्त निकल जाए आपका, चूल्हे पे बैठ जाए। अच्छा अरीश, तो वो लोग क्या करते हैं जी, अच्छा उसमें क्या कहते हैं जी कि अदरक जो है वो ग्रेट वो डाल देते हैं, उसके बाद थोड़ा सा नींबू भी डाल देते हैं, ये सुबह निहार मुंह नीम गर्म पानी में। क्या ये हेल्दी है? दिस इज नॉट हेल्दी। अच्छा। देखो कोई भी चीज़ निहार मुंह जो है ना, सुबह आपने सिर्फ मैंने जैसे बताया खजूर बादाम लेंगे, जो इतने सारी चीज़ें रंग बिरंगी आप डाल रहे हैं ना, वो आप फिर क्या होता है कंप्लेन एसिड रिफ्लेक्स इंक्रीज हो गया, पेट में दर्द शुरू हो गई, या फिर आपकी ऑटोमेटिकली गट्स इस तरह वर्क करती है कि डाइजेशन पूरी की पूरी खराब हो जाती है। एक दिन में नहीं पता चलेगा, 5-6 दिन में, महीने में। अपने सिस्टम को ना बड़े, जब आप सुबह उठते हैं ना तो अपने भी सिस्टम को प्यार से उठाना है, प्यार से उसको चीजें फीड करनी है, बजाय इसको शौक में दे दें। अच्छा एक आखिरी चीज वो ये है कि वर्कआउट से पहले कितना पहले खाना चाहिए और क्या खाना चाहिए? 3 घंटे पहले। देखो जो प्रॉपर मील्स होती है ना, हाँ वो 3 घंटे पहले, क्योंकि स्टमक एम्प्टिंग को टाइम देता है, लेकिन जो स्नैक है या स्मॉल मील्स है वो आप 1-1.5 घंटा पहले ले सकते हैं। 90 मिनट्स का आपने वो रखा है, लेकिन उसमें ये कि बहुत एम्प्टी स्टमक नहीं जाना। अच्छा एक्सरसाइज से पहले कॉफी, हाँ ब्लैक कॉफी से उसकी वजह ये कि वो आपका नेचुरली हार्ट रेट इंक्रीज करती है, ठीक है।
اور کھجور کھا لیں یا بوائلڈ ایگ لے لیں. ایک چیز ہم غلطی کرتے ہیں, مقصد ایکسرسائز سے بالکل جب تھک جاتے ہیں نا, بیٹھتے کارڈیو بھی کر کے تمہاری کوشش ہوتی ہے کہ گھٹا گھٹ 2 خون پی جائیں, جبکہ ڈاکٹرز منع کرتے ہیں کہ سپ بائی سپ ایک سے پی لیں دین جسٹ یا پھر وہ جو آئس کیوبز ہوتے ہیں وہ سک کر لیں, کیونکہ آپ کے تھرسٹ کا وہ جو ہوتا ہے نا, بیسیکلی آپ کا ریفلیکس ہوتا ہے کہ تھرسٹ پیاس لگی ہوئی ہے, تو ہم پانی پیتے جائیں گے اس سے کچھ نہیں ہوگا. جب پانی پینا کیا نارمل ہے کہ ایکسرسائز, وہ تو ظاہر مالی ہارمفل نہیں ہو سکتا, باڈی ہماری گرم ہوتی ہے, وارم اپ ہوتی ہے. ایکسرسائز کے درمیان بھی یا بعد میں بھی فوراً جو ایکسرسائز کے آفٹر ایکسرسائز جو 30 منٹس ہوتے ہیں, ویسے کہ اس وقت آپ ایک اچھا فروٹ لیں جو بہت میٹھا ہو, بیکاز یور ہارٹ ریٹ از انکریز ہوا ہوتا ہے. بنانا شیکس کہہ دیتے ہیں, پروٹین شیکس جس میں کھجور نیچرلی آپ جو گھر میں بنائے ہوئے پیس, جب ڈبے والے پروٹین شیکس نہیں, ایگ وائٹس بھی کہتے ہیں کیونکہ اس وقت کہتے ہیں کہ جی آپ کی میٹابولزم بہت زیادہ فاسٹ ہوتا ہے, تو اس میں آپ اچھے والے فروٹس لیں جو میٹھے فروٹس ہوتے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ جی. ڈاکٹر عریش ہارون ہمارے ساتھ موجود تھی اور ہم بات کر رہے تھے ناشتے میں کیا کچھ کرنا چاہیے. ہم روز اس پہ ویسے ڈسکشن بھی کرتے ہیں, لیکن بہت سارے لوگ پھر بھی ٹوٹکوں کی زد میں آ جاتے ہیں اور ایسے ایسے ٹوٹکے کر لیتے ہیں جو ان کا اپنا معدہ خراب کر لیتے ہیں. بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک پر جانے سے پہلے ہم نے جہاں پہ خوراک کی بات کی تو اس سے پہلے ہم نے بات کی کہ میاں محمد نواز شریف جو خود تو اس وقت لنڈن میں موجود ہیں, لیکن پنجاب کے ایک اسپتال میں ان کے نام کا شناختی کارڈ دکھا کے کسی شخص نے ویکسینیشن جو ہے وہ کرا لی ہے. اس تمام تر معاملے پہ پوری بات کریں گے کیونکہ جو پنجاب کی وزیر صحت ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد, انہوں نے تمام تر معاملے پر گہری نظر رکھی ہوئی ہے اور کل وہ رات لیٹ تک خود ایف آئی کے آفس میں بھی موجود تھے اور وہ خود دیکھ رہی ہیں کہ ایگزیکٹلی غفلت کہاں پہ بڑھتی گئی ہے. اس وقت وہ ہمارے ساتھ موجود بھی, ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ, بہت شکریہ آپ کا کہ ڈاکٹر صاحبہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر صاحبہ بتائیے گا کہ اس سے پہلے ہمارے ساتھ حنیف فتافی صاحب بھی موجود تھے, فیاض حسن چوہان صاحب بھی موجود تھے, لیکن وہ ہمیں صحیح طریقے سے پتہ نہیں ہو پا رہا تھا کہ ایگزیکٹلی مسئلہ ہوا کیا ہے, غفلت بڑھتی کہاں پہ گئی ہے. آپ تو تمام تر معاملے پہ آپ نے گہری نظر بھی رکھی ہوئی ہے, کل آپ ایف آئی کے دفتر میں بھی رات دیر گئے تھیں, اب تک کیا تحقیقات سامنے آئی ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ غفلت تو ضرور اس طرح ہوئی کہ جو رسپانسبلٹی ایک ہیڈ آف ہاسپٹل کی ہوتی ہے, میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کی, انہوں نے غفلت بدلی. وجہ یہ ہے کہ آپ کی کمپیوٹر انٹری کے لیے ایک ہر روز ایک نمبر نیا جنریٹ کیا جاتا ہے بائی دا این سی او سی, جو وہ آپ کو دیتے ہیں کہ آپ اس نمبر کے اوپر پورٹل کے اندر آپ یہ انٹریز کریے, تاکہ ہم یہ جو پچھلے کئی دنوں سے مصیبت پڑی ہوئی تھی کہ لوگ اپنے فالز انٹریز کروا رہے تھے, ان کو ختم کرنے کے لیے ہر صبح ایک نیا نمبر جنریٹ کیا جاتا ہے. اب مقصد یہ تھا کہ یہ آفٹر آل یہ اس کی کانفیڈینشیلٹی جو ہے, یہ بھی رسپانسبلٹی جو ہے یہ ایم ایس کی بنتی ہے. ان کو انشور کرنا چاہیے تھا کہ جو بھی انٹری کر رہے ہیں دے شوڈ انشور کہ بھی پراپر ڈیٹا جو ہے وہ انٹر کیا جائے. اور انہوں نے ذمہ داری بجائے کسی سینئر بندے کو دینے کے لیے 2 ایسے فرد کو دے رکھی تھی جو ان کے ہسپتال میں کام کرتے تھے. ون واز اے وارڈ بوائے اور ایک جو تھا وہ پی ایم تھا. ان دونوں کو رسپانسبلٹی دی ہوئی تھی. اور یہ تو کل آپ کو پتا ہے کہ اس چیز کو ہم نے بہت سیریسلی لیا ہے. وی انفارم دا سائبر کرائم پیپل اوور اٹ. اس کے بعد ہم لوگ ساری رات بوتھ مائی سیکرٹریز یعنی پرائمری ہیلتھ کیئر کے سیکرٹری ہمارے ٹرشری کے جو اجمل بھٹی صاحب ہیں, دے آل وینٹ پرسنلی, انہوں نے سارا کچھ دیکھ کے اس کے بیسس پہ جو غفلت سامنے آئی ہے امیڈیٹ ایکشن لیا گیا ہے. ایم ایس اور وہاں جو دوسرا جو ڈی ایم ایس ہے وہ رسپانسبل فار دس, ان کو باقاعدہ ان کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے. سسپینڈ کرنے کے بعد ان کے خلاف پیڈا ایکٹ جو ہے وہ, وجہ یہ ہے کہ یہ بیسکلی میں آپ کو بتاؤں, ایک تو چیز یہ ہو گئی کہ چلیں یہ محکمہ صحت کے اینڈ سے ایک معاملہ ہوا, لیکن آگے جا کے ہم نے دیکھا کہ نادرا نے بھی اپنے ریکارڈ میں اس کو اپڈیٹ کر دیا. دیکھیں بیٹا میں آپ کو بات بتاؤں, بات اصل میں ہوتی ہے نادرا تو آپ کو ایک انٹری اور پورٹل نمبر دے گا, ٹھیک ہے, اس پہ سارا دن کوئی تقریباً 10 لاکھ نام انٹر ہو رہے ہوتے ہیں اور آئی ڈی کارڈ نمبر انٹر ہو رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور انٹریز جو ہیں نیچرلی وہ آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ نے 10 لاکھ روزانہ انٹریز کرنی ہے تو کس تیزی سے کام ہو رہا ہوتا ہوگا. اینڈ آئی ایم 100% شیور کہ وہ بھی انویسٹیگیٹ اس کو کرنا شروع کر دیا انہوں نے. امپورٹنٹ ہے کہ اس ادھر سے جس سورس سے ہم نے انٹری کی تو وہاں آگے انہوں نے انٹری ایکسیپٹ کی. پہلے تو اس کے پیچھے آپ ذرا سوچنے کی کوشش کریں کہ ہوئی کیا بات. ابھی جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے اس میں یہ پتا چلا کہ ایک صاحب ہیں جن کا نام تھا نوید,
वो यहाँ के इस अस्पताल में पहले काम नहीं करते थे, लेकिन गलत काम किया करते थे, और ये पिछले दौर के अंदर माशाल्लाह उनका काफी असर रसूख था। अच्छा। वो कहीं कनाडा चले गए, वी आर इन्वेस्टिगेटिंग इट, और मैं पूरी रिपोर्ट तब आपको दूंगी। जो उस लड़के ने बताया है ना अभी तक, जिस लड़के को अभी इन दोनों लड़कों को जो पकड़ा, उसने ये कहा कि जी उनके मेरे पे बहुत एहसानात थे, और उन्होंने मुझे फोन किया कनाडा से कि जी ये नंबर है मेरे वालिद का, मेरे वालिद की वैक्सीनेशन हुई है, उनकी एंट्री नहीं हो रही, तो तुम यहाँ से ये एंट्री कर दो। तो उसे पूछा गया भाई कि तुमने क्यों एंट्री की, तो उसने कहा कि जी उनके मेरे पे बहुत एहसानात थे, तो मैंने ये सोचा ही नहीं कि उनको ना उसको ये पता चला। नेचुरली वो तो आपके पास एक आइडेंटिटी कार्ड, उसने आके गौर भी नहीं किया होगा, अगर किया भी है तो देन वी आर सस्पेक्टिंग सम फाउल प्ले। वजह देखें आप, इनका इसका क्या असर पड़ेगा, यू नीड टू अंडरस्टैंड। जब इस तरह की कोई बात बाहर निकलती है तो इसका असर पूरे पाकिस्तान की इमेज पे पड़ता है। और अगर ये शरारत की गई है और किसी से भी की गई है, जिसने भी की है, उसने इस वक्त पाकिस्तान को नुकसान दिया। यानी हम इतनी मेहनत कर रहे हैं वैक्सीनेशन के अंदर, इतने बड़े नंबर को वैक्सीनेट कर रहे हैं, सारी दुनिया हमारी वैक्सीनेशन को अप्रिशिएट कर रही है, इस तरह की शरारत करके जानबूझ के इस गवर्नमेंट को मलाइन कर रहे हैं। अब मैं आपको एक बात बताती चली जाऊं, किसको इंटरेस्ट है इस तरह की बातें करने का? हम तो खुदा न खास्ता ऐसी बात नहीं करेंगे। तो मुझे तो बहुत ही दुख और तकलीफ हुई है कि जिसने भी ये शरारत, अपनी तरफ से शरारत नहीं, they have intentionally tried to undermine the government. उन्होंने गवर्नमेंट को अंडरमाइन करने की कोशिश की है। तो हम इसके, आप बिल्कुल फिक्र ना करेंगे, साइबर क्राइम में सब तरफ हमने ये रिपोर्ट कर दिया है, हम इसके आखिर तक पहुंचेंगे कि हाउ आर दे रिस्पांसिबल। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज आपसे रिक्वेस्ट ये करना चाहेंगे, आखिरी चीज के ये जो जाली वैक्सीनेशन कार्ड्स बन रहे हैं बगैर वैक्सीन किए, पैसे देकर लोग बनवा रहे हैं, तो काइंडली इस पे भी थोड़ा सा आप नोटिस लीजिएगा। बेटा इसके ऊपर देखे ना, हमारी तो इतनी कड़ी नजर होती है, ये नहीं जो रोजमर्रा हम हर रोज एक नया नंबर जनरेट करने का मकसद ये था कि अगर पुराना नंबर होगा तो कहीं ये जाली एंट्री ना करें। लेकिन बतौर कौम मैं कई दफा दिल में सोचती हूँ कि इतना बड़ा हमारे ऊपर ये इस वक्त मुसीबत आई हुई है, इतनी बड़ी वबा चल रही है, उसको हम रोकथाम करने की कोशिश कर रहे हैं, बजाय ये कि लोग हमारी मदद करें। लोग इस तरह के झूठे काम, गलत काम करके नुकसान पहुंचा रहे हैं पाकिस्तान को और पाकिस्तान की सारी काविश को। इसलिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि इसको बिल्कुल नॉन सीरियसली नहीं लिया जा रहा, इसको सीरियस राइट अप टू द लेवल ऑफ द चीफ मिनिस्टर इट इज बीइंग टेकन। मैं खुद पर्सनली रात 1 बजे सारी रिपोर्ट लेके उसके बाद मैं सोई। वजह ये थी कि मेरे लिए तो ये बहुत टेंशन की बात है कि इतनी गलत काम, और मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि हमने उनको दोनों को सस्पेंड कर दिया, उनके खिलाफ एक्ट कर दिया है। सो वी विल बी टेकिंग एक्शन नॉट ओनली अगेंस्ट देम, साइबर क्राइम के थ्रू हमें पता चलेगा ना कौन सा बंदा रिस्पांसिबल है, तो उसको कड़ी से कड़ी जो है ना सजा भी मिलेगी। बहुत शुक्रिया जी वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद। और कौन इनकी नावाकिफ है, हमने देखा कि जब कोविड आया था, कोविड ने हिट किया था, शी हरसेल्फ ये कैंसर पेशेंट, कैंसर सर्वाइवर, इनकी कीमोथेरेपीज भी चल रही थी और दिन रात इन्होंने काम किया। तो अब सोचे, आप सोच सकते हैं कि वो कितने इस वक्त हर्ट भी साउंड कर रही थी, कितनी वो सीरियस थी। जब आपके इतने एफर्ट्स हों और इस हालत में एफर्ट्स हों और उसके बावजूद जो है वो ऐसा, मतलब ये गफलत हो या शरारत हो, लेकिन जिसने किया है उसको ठीक ठाक सजा मिलनी चाहिए। क्योंकि आप, मैं उनके लहजे से देख सकते हैं कि एक औरत जिसने मतलब कैंसर के होते हुए भी मतलब बहुत ज्यादा काम किया और बाद में ऐसी कोई एक छोटी चीज हम ये भी बात करते हैं कि खवातीन पार्लियामेंटेरियंस वैसे भी बहुत काम कर रही हैं। इनकी तो जाहिर है कि खिदमात अपनी जगह वो अलग ही हैं, लेकिन उसके बावजूद ये एक सर्वे हुआ जिसमें पता ये चला और खुशगवार ये चीज़ सामने आई है कि पार्लियामेंट में मौजूद खवातीन अरकान असम्बली की कारकर्दगी जो है वो मर्द हजरात के मुकाबले में कहीं ज़्यादा बेहतर रही। एक तो ये है कि उनकी जानिब से जो तहरीक अल्तवा ज़्यादा पेश की गई हैं, फिर उसके साथ साथ बिल्स ज़्यादा पेश किए गए, सवालात ज़्यादा किए गए, तवज्जो दिलाओ नोटिस पर ज़्यादा बात की गई, तो ये बड़ा ज़बरदस्त एक बिल्कुल जी। और देखा जाए तो मजमूई तौर पर इन जो पार्लियामेंट के जो इजलास भी होते हैं, इनमें हाजिरी भी खवातीन की ज़्यादा रहती है, ज़्यादा स्ट्रेंथ इनकी दिखाई देती है। दीगर असम्बलियों के मुकाबले में सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में अगरचे खवातीन अरकान को कायमा कमेटियों में कम नुमाइंदगी हासिल है, लेकिन वहाँ भी खवातीन ने कानून साजी और असम्बलियों की कार्रवाई में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है। कल ही हमने देखा कि जैसे हमारे साथ खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली से भी मौजूद थी, इनकी रुकन असम्बली मौजूद थी, और जिन्होंने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को बेबी फ्रेंडली असम्बली में उनका
भी बड़ा किरदार था। तो हम देखते हैं कि हमारी खवातीन जो हैं ये बढ़ चढ़ के किरदार अदा करती हैं। शर्मिला हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा। शर्मिला एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा। शर्मिला, वैसे उमूमी तौर पे मुझे लगता है कि जब पार्लियामेंट में खवातीन की शिरकत के हवाले से बात करते हैं तो लोग समहाउ जो है ना उनको बड़ा ईजी लेते हैं। वो कहते हैं अच्छा जी ये तो या तो ये रिजर्व सीट्स में आई होंगी या तो यूं आई होंगी। और अगर देखा जाए जब आउटकम की बात हो तो सबसे ज्यादा इन्हीं खवातीन अरकान ने काम किया होता है। क्या कहना चाहेंगे इस पे? जी बहुत शुक्रिया मदीहा, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। ये तो आपने खैर एक सर्वे की रिपोर्ट पढ़ के बताई है, लेकिन अगर आप कभी पार्लियामेंट का सेशन फिजिकली भी आके अगर अटेंड करें गैलरी से तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि खवातीन की अटेंडेंस ऑलमोस्ट 100% रहती है। और इसके अलावा कॉलिंग अटेंशन नोटिस या एडजर्नमेंट मोशन या कानून साजी के हवाले से या पॉइंट ऑफ ऑर्डर के ऊपर बात करना, इम्पोर्टेंट इश्यूज को उठाना और असेंबली के अंदर मुख्तलिफ रेजोल्यूशंस लेकर आना, इसमें सबसे अव्वल नंबर पे खवातीन अरकान हैं। मर्द हजरात इसमें काफ़ी पीछे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि मर्द किसी से कम है, वो शायद अपना भी काम करते हैं, लेकिन अगर आप पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स देखें और वहाँ जो बिजनेस लाते हैं हाउस के अंदर, वो सबसे ज़्यादा खवातीन अरकान लेकर आती हैं। बड़ी डेडिकेटेड होती हैं और टाइम पे आती हैं, सेशन के आखिर तक बैठती हैं। मर्द हजरात अक्सर आते हैं, घंटा आधा घंटा 1.5 घंटा बैठ के चले जाते हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं कि खवातीन अरकान ना सिर्फ खवातीन के इश्यूज उठाती हैं बल्कि मुख्तलिफ सोशल इश्यूज के ऊपर बात करती हैं, हर इशू के ऊपर बात करती हैं, वेदर इट्स रिलेटेड टू अ वुमन और नॉट। और ये बड़ी अच्छी बात है। अक्सर ये ताना भी किया जाता है कि जी आप तो सीट के ऊपर आए हैं, आप रिजर्व सीट के ऊपर हैं, लेकिन असेंबली के अंदर जो काम करते हैं ना वो सबसे ज्यादा, मैंने अपनी 10 साल सियासत में यही देखा है कि सबसे ज्यादा काम खवातीन। अच्छा, तो शर्मिला आगे आप समझती हैं कि ये देख के और जिस तरीके से ये चीज़ें हाईलाइट हो रही हैं और एक्नॉलेजमेंट सामने आ रही है तो आवाम को भी ये सोचना चाहिए कि जी हमें अब खवातीन को ज़्यादा वोट देना है और ख़वातीन को भी ज़्यादा मैदान में उतरना चाहिए आइंदा इलेक्शन में ताकि वो बेहतर तरीके से सर्व कर सकें? बिल्कुल, देखिए लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इलेक्टेबल्स को वोट सीट देते हैं, टिकट देते हैं। और जिस इलाके का जो बड़ा इलेक्टेबल है, क्योंकि जाहिर बात है कि खवातीन इलेक्शन लड़ना और वो भी जनरल सीट के ऊपर, इट्स अ डिफरेंट बॉल गेम ऑल टुगेदर। और बात ये है कि अब क्योंकि एक परसेंटेज है जो इलेक्शन के अंदर अलॉट करनी है खवातीन को सीट, वो देते हैं, लेकिन अक्सर जो इनको टिकट मिलता है वो उन कॉन्स्टिट्यूंसी से दिया जाता है या जो एक नॉन विनिंग सीट जिसे कहते हैं, मतलब एक जिसे कहते हैं ना कि खाना पूरी करने के लिए सीट दे दी क्योंकि खवातीन को इतने परसेंट देना है एज पर द इलेक्शन एक्ट। अगर खवातीन को मौका दिया जाए और वही रिसोर्सेज दिए जाएं जो मर्द अरकान को दिए जाते हैं पार्लियामेंट के बाहर, बिलीव मी आपकी खवातीन जो है सबसे ज्यादा सीटें ले जाएंगी, क्योंकि वो फील्ड में भी बहुत काम करती हैं। बिल्कुल बिल्कुल, डोर टू डोर अगर कैंपेन में देखें तो हम हमेशा देखते हैं कि हमारी खवातीन पार्लियामेंटेरियंस जो होते हैं वो सबसे आगे होती हैं। बहुत शुक्रिया जी, रुकन असेंबली से शर्मिला हमारी मौजूद थी और ये बड़ी अच्छी अचीवमेंट है जी। मुझे लगता है कि कभी कभी हमारी खवातीन पार्लियामेंटेरियंस वाकई इतना ज्यादा काम कर जाती हैं कि लगता है कि मर्द हजरात को जो है ना रिजर्व सीट्स पे आने की जरूरत है, खवातीन को। तो चलें, अच्छी बात है। अच्छा, यहाँ पर एक अफसोसनाक खबर आप तक पहुँचा रहे हैं और ख़बर ये है कि मुल्क के मशहूर और मारूफ वेटरन एक्टर तलत इकबाल साहब इंतकाल कर गए हैं। डेलस अमेरिका में उनका इंतकाल हुआ है, उनकी फैमिली की जानिब से कंफर्मेशन की गई है। और उन्होंने 1970 से लेकर 80 की दहाई में बहुत से बेशतर ड्रामास जो थे उनमें अपने फ़न का मुजाहरा किया। अच्छा, 2 हफ्ते पहले उनको क्रिटिकल कंडीशन में हॉस्पिटलाइज़ किया गया था, उनकी बेटी का इंतकाल हुआ था, उसके बाद वो जनाब हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज थे और उसके बाद अभी ये खबर सामने आई है कि उनका इंतकाल हो गया है और अभी डेलिस में ही उनकी तदफीन की जाएगी और जुम्मा की नमाज जुम्मा के बाद ये बताया जा रहा है कि उनकी नमाज जनाजा और तदफीन होगी। छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, यहाँ पे हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और प्रोग्राम के आखिर में जनाब आज हम बात करेंगे आपकी हाथ की लकीरों के हवाले से, क्योंकि अक्सर जो लोग हैं जो उनको बहुत ज़्यादा क्यूरोसिटी होती है कि हमारे फ्यूचर में क्या होगा, तो वो जाते हैं और पामिस्ट को अपना हाथ दिखाते हैं, तो कुछ तो सही पढ़ते हैं, मतलब कुछ तो वैसे तुक्का भी लगा लेते हैं, लेकिन कुछ आपके हाथों की लकीरों को
बिल्कुल और सही शायरी तरीके मौजूद से है जी, पढ़ते हैं, हाथों की शायरी लकीरों पे। मौजूद है, लेकिन ये भी साथ में रखिएगा जनाब, किस्मत उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते। सो जनाब आज इस हवाले से बात करेंगे मास्टर स्टूडियोज में मौजूद हैं पामिस रिजवी, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। पामिस भी एस्ट्रोलॉजर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम रिजवी साहिबा, वेलकम टू बाखबर सवेरा। ये बताएं कि जो हम हाथों की लकीरें पढ़ते हैं और जो लकीरें हमें बताती हैं तो क्या वही हमारी ज़िंदगी में होता है? देखिए ये साइंटिफिक हैं कुछ चीज़ें और बहुत कुछ होता भी है और कुछ चीज़ें नहीं भी होती हैं। हाँ। यानी कि हमें ये भी लकीरें धोखा दे सकती हैं। लेकिन एक चीज़ फैक्ट है कि किसी के हाथ एक दूसरे से नहीं मिलते। देखिए जो अंगूठे लगाते आ रहे हैं ना कदीम ज़मानों से, किसी का अंगूठा किसी से नहीं, अल्लाह का कमाल है कि उसने हर चीज़ फ़र्क रखी है, कोई चीज़ एक जैसी नहीं किसी की भी। इवन आवाज़ें देखिए कितने इंसान हैं दुनिया में, किसी दो की आवाज़ें एक जैसी नहीं रखी। सही। इसी तरह ये जो हमारे फ्लैंक्स पे जो निशानात होते हैं ये बिल्कुल भी नहीं मिलते एक दूसरे से। अच्छा, तो ये बताइए कि ये जो हाथों की लकीरें हैं ये तब्दील होती रहती है विद द पैसेज ऑफ टाइम या क्या इनका? देखिए कुछ लकीरें तब्दील हो जाती हैं और कुछ लकीरें नहीं तब्दील होती। अच्छा, तो जो तब्दील होती है वो बता दूं क्योंकि मैं पॉजिटिव बात करना चाहती हूँ। किस्मत की लकीर तब्दील हो सकती है। अच्छा। दिमाग की तब्दील हो सकती है। अच्छा। जिस तरह आप किसी चीज़ को पॉलिश कर देते हैं ना तो वो चमक उठती है, इसी तरह दिमाग जो है जब हम किसी के सवाने हयात पढ़ते हैं या हम किसी बहुत अजीम इंसान से मिलते हैं, उसके तजुर्बात मुशाहिदात सुनते हैं तो हमारे अंदर एक जज्बा पैदा होता है कि हम भी कुछ कर सकते हैं। और पढ़ने में ये फ़र्क है कि ज़रूरी नहीं कि हर कामयाब इंसान अपनी ज़िंदगी की कठिन हालात व वाक़यात आपसे बयान करे, लेकिन किताब में वो अपना दिल खोल के रख देता है। उससे आपको ये मालूम होता है कि कितने कठिन रास्तों से गुजर कर वो इस मुकाम तक पहुंचा है। तो छोटे लोगों के लिए इसमें बहुत कुछ होता है। और दूसरी है कि सोहबत जो होती है वो इंसान को, और तालीम और ट्रेनिंग ये बहुत इंसान के दिमाग पर असरअंदाज होती है, जबकि टेंशन तबाह कर देती है। टेंशन में मायूसी होती है, डिप्रेशन होता है तो सलाहियतों को जंग लगने लगता है। अच्छा, कुछ लोगों को हम देखते हैं कि जब वो हाथ दिखाने के लिए जाते हैं तो पामिस उनको कहते हैं कि आपकी हाथों की लकीरें बड़ी खुशकिस्मत हैं। जी। किस्मत का तायुन कैसे किया जा सकता है? किस्मत की लकीर भी बता दें मुझे। हाँ बताएं। नहीं, एक्चुअली वो ना लोगों को खुश करना चाहते हैं। सबसे पहली चीज़ खुशी और कॉन्फिडेंस देना चाहते हैं, और अच्छाई होती है हर हाथों में, बहुत पॉजिटिव चीज़ें ही होती हैं। आपने सवाल किया किस्मत के हवाले से। किस्मत में तब्दीलियाँ देखिए 4-5 चीज़ों से आती हैं। एक तो ये है कि आपने कोई ट्रेनिंग ली, कोई एजुकेशन आपने इम्प्रूव की, उसके अलावा भी किस्मत में बहुत सी चीज़ें। तो हाथों की लकीरें बताती है किस चीज़ की ट्रेनिंग ले लें, सिलाई की ट्रेनिंग ले लें? जी, उसमें रुझान होता है ना, रुझान होता है ना। बहुत सख्त भारी भरकम हाथ होते हैं सख्त कामों के लिए। अच्छा। और जो हाथों की लकीरों से आपकी ज़हनी नौयत का भी पता चलता है, मुश्किलात का भी पता चलता है कि वो कहते हैं आपके हाथ में जितने सबसे ज़्यादा क्रॉस हो उसका मतलब है कि इंसान की ज़िंदगी में मुश्किलात हैं। देखिए मैं बता रही थी तब्दीली कैसे आती है किस्मत में। शादी के जरिए तब्दीली आती है, जगहों की तब्दीली की वजह से किस्मत में तब्दीली आती है। पसमानदा गाँव का बंदा दुबई चला जाता है, लंदन चला जाता है, कराची आ जाता है, खूब फलता फूलता है, तो अगर वो वहीं गाँव में पड़ा रहता तो जाहिर हो ये तब्दीली ना आती उसकी ज़िंदगी में। तो बाकी तालीम के अलावा ये 2-3 चीज़ें भी बड़ी मैटर करती हैं। अच्छा, हाथ में ये चीज़ें कैसे एविडेंट होती हैं? मिसाल के तौर पर हमारे हाथ में लकीरें और हमारे लिए उसको उनको पढ़ना मुश्किल है, तो दोनों आप एज अ पामिस्ट अगर किसी का हाथ देखती हैं तो कौन सा हाथ देखना प्रेफर करती हैं, सीधा या उल्टा? वर्किंग हैंड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बाद लोग लेफ्ट ही होते हैं तो लेफ्ट हैंड देखते हैं। अच्छा। लेकिन नॉर्मली राइट हैंड वाले हैं तो लेफ्ट पे तो उनकी पैदाइशी चीज़ें होती, पैदाइशी हालात, सलाहियतें पैदा हुआ है। जी, और उन्होंने कितना अपने आप को आगे किया है, क्या क्या लर्न किया है, कैसे चैलेंजेस का मुकाबला किया, तो राइट हैंड पर बड़ी इंप्रूवमेंट होती है उनकी। बड़ी चेंजेस। अच्छा, राइट हैंड क्या बताता है कि आगे हमने क्या करना है, हमारे साथ होने के वाली हमारी जो आपने जिंदगी प्लानिंग, जहाँ आपने कोई प्लानिंग किया, आपने पेन उठाया, आपने लिखा आज मुझे ये करना है, आपके हाथ में लाइनें आ जाती हैं। आपने इरादा कर लिया, आप खड़े हो गए तो आपकी लाइन जो है ना उसमें शाखें फूटने लगती हैं। ऐसा होता है कि किस्मत की लाइन लोग इंटरप्रेट भी गलत करते हैं कि जी आप शादी की, वो कहते हैं शादी की लकीर नहीं मिली, बाद में वही लोग कह रहे हैं कि अच्छा जी आपके 3 बच्चे भी हैं। मतलब ये भी होता है। दिस हैज हैपेंड। बच्चे तो शादी के साथ बंधे ही हुए ना। लेकिन क्या आपके हाथ से पता चल सकता है आपके बच्चे कितने होंगे, आपकी शादियां कितनी होंगी? 2 चीजें पता चलती होंगी कि नहीं होंगी। मगरिब की लाइंस होती होंगी जिन पे बच्चे पैदा देखिए वो लोग पहले आपके अफेयर इतने होंगे, लोग ऐसे भी हैं। नहीं, अफेयर्स मैं भी गिनती हूँ। अच्छा, वो पता चल जाता है। दिल की लाइनें में जितनी कितने, यानी कि आपकी वो बैठी होते हैं ना, वो सब कुछ नजर आता है। आप परेशान नहीं हो कि 18-20 भी अफेयर भी लोग चला रहे होते हैं एट ए टाइम। मैंने ये भी देखा और उनसे इकबाल जुर्म भी करवाया। उन्होंने कहा बिल्कुल ऐसा ही है, हमारे बहुत अफेयर थे और किसी को एक दूसरे का पता नहीं है। अच्छा, तो खैर वो भी होता है। मोहब्बत के वाकयात और हालात, शादी, ये सारी चीजें दिल से पता नहीं। तो वो लकीरें वो तो फिर हाथ ही भर जाता होगा। अगर लकीरें नहीं होंगी ना तो जैसे एक दरख्त हो टूंड-मुंड,
ایسا ہوگا. اس پہ لکیریں چھوٹی چھوٹی ہوتی, اس کا مطلب ہوتا ہے ہم امپریس ہوتے ہیں, امپریس کرتے بھی ہیں لوگوں کو. تو یہ چیز تو انسان میں ہونی چاہیے. کیا آپ کے ہاتھوں کی لکیروں میں آپ کی زندگی کا سلوشن, جو آپ زندگی کی پرابلمس آپ فیس کر رہے ہوتے ہیں, اس کا کہیں نہ کہیں سلوشن کا ہنٹ ہوتا ہے؟ جی ہوتا ہے اس کے اندر. مطلب پہلے یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ رکاوٹ کس وجہ سے ہے اور کیا پریشانی ہے, اس سے دیکھ کر پھر پتہ چل جاتا ہے کہ آگے کیا توڑ ہوگا اس کا. اچھا, آپ پامسٹ ہیں, سب سے پہلے کسی کا ہاتھ دیکھ رہی ہیں, جی جی, پہلی لکیر کون سی ہے جو آپ کو نوٹس کرتی ہیں؟ سب سے جو موسٹ امپورٹنٹ دماغ کی لائن ہے. وہ کون سی والی ہوتی ہے؟ یہ جو لائف لائن کے ساتھ چل رہی ہے, یہ دماغ کی لائن ہے. اوپر جو چل رہی ہے اس میں آپ کی ساری صلاحیتیں, یہ نیچے والی, جی جی نیچے دل کی لائن کے نیچے آئی, یہ جی بالکل یہ آپ کی برین لائن ہے. جی یہ جو نیچے ہو جا رہی ہے, جی جی یہ نیچے کو تو جا رہی ہے نا, تو اس میں پتہ چلتا ہے آپ کے اندر کتنی صلاحیتیں ہیں. مجھے زندگی میں لگتا ہے تو یہ زندگی آپ کتنے فلیکسیبل ہیں, آپ کتنے انٹیلیجنٹ ہیں, انٹیلیجنس لیول کیا ہے, کیونکہ سب لوگ برابر کے انٹیلیجنٹ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے نا. ایک بار اگر ہماری جب جو مجھے پکڑ سکے تو میں ان کے ساتھ آ کے کھڑی ہو جاتی تاکہ مجھے بتا دیں کہ ایگزیکٹلی کون سی لائن کی بات کر رہی ہے, اس میں کون سی ویلی آپ دیکھیں. آپ کی یہ ہے لائف لائن ہے, اس کے ساتھ جو جاری یہ آپ کی برین لائن ہے. اب کیونکہ اس میں تھوڑا سا جھکاؤ بھی ہے, ایسے لوگ بڑے فلیکسیبل ہوتے ہیں, بہت فلیکسیبل ہوتے ہیں ایسے لوگ بائی نیچر, اور آرٹسٹک ہوتے ہیں اور لونگ کیئرنگ ہوتے ہیں. میرے گھر والی مجھے دیکھ رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور یہ تو میری تو برین کی 2 لائنیں آ گئی. برین کی جو 2 لائنیں نہیں, یہ سپورٹنگ لائن ہوتی ہے. جب آپ کی سپورٹنگ لائن کوئی چلتی ہے اس کو اور اسٹرانگ کر دیتی ہے. اچھا, شادی کی لائن چیک کریں گے. اچھا میرے میاں دیکھ رہے ہیں مجھے. اچھا دیکھیں, آپ کے ہسبینڈ اچھے گڈ لکنگ ہیں, اسمارٹ ہیں, اور لونگ کیئرنگ ہیں, لیکن موڈی ہیں. ان کے موڈ کا خیال, جب اچھے موڈ میں ہو نا تو جو لینا ہے آپ ان سے لے لیں. جی جی بس. آدھے پاکستان کو بچوں کی لائن بھی دکھا دیتی مدیہ. بچے بھی ہوتے ہیں ساتھ میں, ظاہر ہے. یہ بتائیں, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ نے جو کبھی کسی کو اچھا ٹائم ختم ہو گیا. چلے جی, بہت شکریہ جی. نصرت رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں آپ کو پیچھے بتا نہیں سکتے, میری پوری ٹیم کو اس وقت کتنی زیادہ ایکسائٹمنٹ ہے. نصرت صاحبہ یہاں پہ موجود, اور ہاتھوں کی لکیروں کو لے کے نا ہر بندے کے کیوریوسٹی بہت ہوتی ہے. سو ہم شور آپ میں بھی ہوگی. تو یہاں پر اب اجازت لے لیتے ہیں ان سے. بالکل جی. کچھ کہنا تو نہیں چاہتے؟ نہیں جی, باقی آف کیمرہ کہوں گا میں. ٹھیک ہے. آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شاد رہیے, آباد رہیے. ہیو اے گریٹ ویکینڈ ہے. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.